Good evening, everyone. I'm speaking Meher Anis from the platform of Cambridge Celsius Academy. करंट अफेयर्स सीरीज से कंसर्निंग आज हमारा थर्ड लेक्चर है। पहले लेक्चर में हमने एफपीएससी की गिवन आउटलाइन को डिकोड करने की कोशिश की और सेकंड लेक्चर में हमने इकोनॉमी से कंसर्निंग जो उसकी बेसिक्स कॉन्सेप्ट्स थे उनको डिस्कस किया इन डिटेल और उससे कंसर्निंग जितनी भी चीज़ें थी हमने उसको जानने की कोशिश की। तो करंट अफेयर्स के सीरीज से कंसर्निंग आज हमारा थर्ड लेक्चर है और इसमें हम जो है आज पाकिस्तान की इकोनॉमी का एक हिस्टोरिकल ओवरव्यू लेंगे जिसमें हम 1947 से लेकर 223 तक पाकिस्तान की इकोनॉमिक हिस्ट्री को देखेंगे। ठीक है, उसमें हम डिफरेंट मॉडल्स को देखेंगे कि पाकिस्तान में इकोनॉमी से कंसर्निंग कौन कौन से डिफरेंट इकोनॉमिक मॉडल इम्प्लीमेंट हुए। ठीक है, और उन इकोनॉमिक मॉडल से हमें कितना इस्तेफादा हुआ। ठीक है, और इसी से कंसर्निंग हम उनके ग्राउंड लेवल के ऊपर जो इम्पैक्ट्स को डिस्कस करेंगे इन डिटेल। ठीक है, और इसी से कंसर्निंग जो हम हिस्टोरिकल ओवरव्यू लेंगे ये चीज़ हमें एक तो पाकिस्तान की इकोनॉमिक हिस्ट्री को समझने में मदद करेगी ये चीज़, और दूसरी इसके साथ साथ जो है हमें एनालिटिकल एनालिसिस करने के लिए एक डाटा बैंक प्रोवाइड करेगा ये लेक्चर या ये जो है डिस्कशन, जिससे हम आगे चलकर जब इश्यूज इन पाकिस्तान इकोनॉमी के ऊपर बात करेंगे कि पाकिस्तान की इकोनॉमी में इश्यूज कौन कौन से हैं, तो ये डिस्कशन जो होगी या हिस्टोरिकल जो ओवरव्यू होगा पाकिस्तान की इकोनॉमी का, ये चीज़ें फिर हमें हेल्प आउट करेंगी जो पाकिस्तान की इकोनॉमी में इश्यूज हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए। ठीक है, और उनको फाइंड आउट करने के लिए। तो इसमें बेसिकली हम पाकिस्तान की इकोनॉमी से वेरी फ्रॉम द बिगनिंग जो है वो स्टार्ट लेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। तो इस पाकिस्तान की अगर इकोनॉमिक हिस्ट्री से बात कीजिए 1947 में, तो 1947 में पाकिस्तान जैसे ही इब्तदा 1947 में होती है। ठीक है, तो 1947 से पहले जो सबसे बड़ा जो इशू रेज किया गया अगेंस्ट पाकिस्तान क्रिएशन वो यही था। आप पाकिस्तान कंसाइज हिस्ट्री बुक स्टडी करें, उसमें जो है एम आर कासमी साहब की, ठीक है, उसमें ऑक्सफोर्ड पब्लिशर है, तो उसमें वो यही चीज़ बताते हैं कि जब पाकिस्तान 1947 में जब पाकिस्तान क्रिएशन की बात हो रही थी, तो जो सबसे एट द एंड इशू राइज किया गया कि अगेंस्ट पाकिस्तान क्रिएशन वो यही था कि अगर पाकिस्तान बन भी गया तो ये इकोनॉमिकली सरवाइव नहीं कर सकेगा। ठीक है, और इसके जो है वो बाद में आगे चलकर जब 1947 में पाकिस्तान बना, ठीक है, और उसके पाकिस्तान को जो था जो आपकी पार्टीशन में जो हर चीज़ को जब डिवाइड किया गया, ठीक है, तो उसमें आपके इकोनॉमिक सोर्सेज जो थे उनको भी उनकी भी डिवीजन हुई। तो पाकिस्तान के हिस्से में जो 3 जून और उसके बाद जो है वो रेड क्लिफ अवार्ड के तहत, रेड क्लिफ बाउंड्री अवार्ड के तहत जो बाउंड्रीज हमें दी गई, ठीक है, उनमें ना तो आपकी कोई इंडस्ट्रियल यूनिट थे, ठीक है, ना आपका कोई एक प्रॉपर इकोनॉमिक सेक्टर था। ठीक है, और उसके अलावा जो है कोई एक इकोनॉमिक सोर्सेज भी जो है वो इतने अच्छे नहीं थे। ठीक है, और इसी से कंसर्निंग जो है वो देर अलॉट ऑफ प्रॉब्लम्स थी पाकिस्तान से कंसर्निंग, जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम्स थी, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स थी। ठीक है, रेफ्यूजी क्राइसिस थे। ठीक है, पाकिस्तान बनते साथ ही हम कश्मीर इंडिया के साथ जो है वो अपना वॉर में चले गए। ठीक है, तो इस तरह डिफरेंट चीज़ें थी जब पाकिस्तान क्रिएशन में आई। ठीक है, तो 1947 के इरा में अगर हम बात करें, जो हमारा लेबर थी, अगर स्पेशली हम लेबर से कंसर्निंग बात करें, तो अराउंड 70 मिलियन जो लोग थे जो माइग्रेट करके पाकिस्तान में आए वो फॉर्मर्स थे आपके। और इसी तरह यू कैन से दैट कि 80% जो आपकी पॉपुलेशन थी वो एक फॉर्मर तबका थी। ठीक है, यानी कि देहात और इसी से ज़राअत से कंसर्निंग जो है वो लोग थे, और चंद जो हैं वो फ्यू लैंडलॉर्ड्स थे, और जो वो
چند اشرفیہ کلاس تھی وہ اتنی ڈیولپ تھی، ٹھیک ہے، اور وہی کلاس جو ہے آج ہمیں عصر حاضر 223 میں بھی جو ہے وہ غالب نظر آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور میکسیمم جو لوگ تھے وہ زیادہ تر شاپ کیپرز تھے، اور اس کے بعد آرٹیسنس تھے، ٹھیک ہے، پیسنس تھے، ٹھیک ہے۔ تو لیبر میں یہ چیزیں ہم نے انہیرٹ کی، ٹھیک ہے۔ انڈسٹری کی اگر میں بات کروں تو کوئی پراپر انڈسٹریل یونٹ جو ہے وہ پاکستان کے حصے میں نہیں آیا، ٹھیک ہے۔ چند جو ریلوے ورکشاپس تھی اراؤنڈ جو ہے آپ گورننگ دی ان گورنیبل ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کی بک سے اگر استفادہ لیں تو اس میں وہ بتاتے ہیں کہ پاکستان جب مارز وجود میں آیا تو ٹوٹل 34 ریلوے ورکشاپس جو تھے نا، ریپیئرنگ ورکشاپس، ٹھیک ہے، وہ پاکستان کے حصے میں جو ہے وہ آئی تھیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح کوئی جو ہے وہ ایک میچ فیکٹریز نہیں تھی، ٹھیک ہے، کوئی جوٹ ملز نہیں تھیں، نہ کوئی پیپر ملز تھی، نہ کوئی ٹیکسٹائل جو ہے وہ آپ کا انفراسٹرکچر تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن ان سبھی چیزوں کے باوجود اگر گورننگ دا ان گورنیبل ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کی جو بک کا پہلا پیج اگر آپ دیکھیں، جس میں وہ اس کا پریفیس سے پہلے انٹروڈکشن میں وہ ایک سینٹینس لکھتے ہیں کہ پاکستان واز ون آف دی ٹاپ 10 economic performers among the developing countries in the world during its 40 years during the first 40 years of its existence، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ پاکستان جو ابتدائی 40 سالوں میں، ٹھیک ہے، یعنی کہ پہلے جو 4 ڈیکڈز تھے 1947 سے لے کر 1990 تک، ٹھیک ہے، پاکستان نمبر آف پرابلم میں انڈلج ہونے کی وجہ سے، ٹھیک ہے، جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے ہمارا جو ہے وہ بگننگ میں ریفیوجی کرائسس تھے، ٹھیک ہے، کوئی اکانومک انڈسٹری نہیں تھی، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے کانسٹیٹیوشنل کرائسس تھے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ کا 1948 میں کشمیر وار میں چلے گئے، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے وہ واٹر سے کنسرننگ جو ہے وہ انڈیا میں 1960 میں ہمارے جو ہے ایشوز آگے، ٹھیک ہے، 1965 میں ہمارا جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہم ایک وار میں چلے گئے، ٹھیک ہے، جیسے ہی وار میں سے باہر نکلے تو ہم 1971 میں ایک جو ہے وہ ہماری جو ایسٹ ونگ تھا پاکستان کا پریزنٹ بنگلہ دیش، ٹھیک ہے، وہ ہمارا جو ہے وہ ان سے ہم منقطع ہو گئے، ٹھیک ہے، یعنی کہ پاکستان 2 حصوں میں بنٹ گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جیسے ہی پھر آگے بڑھے تو جو ہے وہ آپ کی بھٹو صاحب کی نیشنلائزیشن کی پالیسیز کی وجہ سے آپ کے پرائیویٹ ایسٹس جو ہیں وہ پرائیویٹ کمپنیز وہ کریک ڈاؤن ان کے اوپر ہوا، ٹھیک ہے۔ اور آگے چلے تو آپ کا جو ہے وہ ضیاء صاحب کی ایرا میں ہم نے یو ایس افغان وار میں جب ہیلپ کیا، ٹھیک ہے، تو اس افغان وار کی وجہ سے جو ہے پاکستان میں کلیشن آف کلچر، ٹھیک ہے، اس کے بعد آج کے دور میں جو ہمیں ایکسٹریمزم اور اس کے علاوہ ٹیررزم سے کنسرن جتنے بھی ایشوز ہیں تو یہ اسی جو ایک پیریڈ ہے، یہ اسی پیریڈ کی دین ہے، ٹھیک ہے۔ تو یعنی کہ بات یہ سارے ایشوز ہائی لائٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان ڈسپائٹ فیسنگ ایکسٹرنل یا انٹرنل ایشوز، ٹھیک ہے، یعنی کہ ہم نے انٹرنل اور ایکسٹرنل ایشوز کو فیس کرنے کے باوجود بھی پاکستان کی اکانومی جو ہے پہلے 4 ڈیکیڈز، ٹھیک ہے، 1947 سے لے کر 1990 تک جو ہے وہ پاکستان واز امنگ جو ہے وہ ٹاپ 10 اکانومک پرفارمرز میں تھا ڈیولپنگ کنٹریز میں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح پاکستان کی جو گروتھ ریٹ تھا وہ اپروکسیمیٹلی 6% تھا، اور یہ فیکٹس اینڈ فگر گورننگ دی ان گورنیبل ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کی جو بک ہے، ٹھیک ہے، بڑی فیمس بک ہے، اس کے مطابق میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں۔ تو جو ہے وہ اتنے نمبر آف فیکٹرز کے باوجود بھی پاکستان کی جو اکانومک پرفارمنس تھی وہ بہت اچھی تھی، اور اس کے علاوہ جو ہے پاکستان کا گروتھ ریٹ جو تھا وہ اپروکسیمیٹلی جو ہے وہ اراؤنڈ 6% تھا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح جی ٹی پی گروتھ ریٹ، اور اسی طرح پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ہم انڈیا سے آہیٹ تھی، بنگلہ دیش سے آہیٹ تھی، لیکن جیسے 1980s کا پیریڈ سٹارٹ ہوتا ہے مڈ 80s سے، ٹھیک ہے، آہستہ آہستہ جیسے ہی ہم جو ہے وہ پھر آگے ڈاؤن گریڈ یعنی کہ ڈفرنٹ سرکولر ڈیٹ میں اسٹاک ہو جاتے ہیں، فزیکل ڈیفیسٹ میں اسٹاک ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں اسٹاک ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح متعدد جو ہیں ویریس جو ہیں پلس ان میں ہم جو ہیں وہ پھر انڈلج اور اسٹاک ہونا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب میں اسی طرح اب یہ تھوڑا سا ہسٹوریکل اوور ویو دے رہا تھا کہ پاکستان کو ارلی ایشوز کون کون سے تھے۔ تو
अगर 1947 में जो पार्टीशन हुई थी, पार्टीशन के फौरन बाद जो हमें इंडस्ट्रियल यूनिट जो मिले थे, ठीक है, वो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें कोई इतने खास इंडस्ट्रियल यूनिट नहीं मिले थे। मैं आपके साथ फैक्ट्स एंड फिगर शेयर करता हूँ, आपको ज़्यादा आइडिया हो जाएगा कि 1947 में टोटल 34 रेलवे रिपेयर शॉप्स जो थी, ठीक है, वो पाकिस्तान के हिस्से में आई, एक चीज़। उसके अलावा कोई हमारे पास जो है वो एक प्रॉपर इंडस्ट्रियल यूनिट नहीं हमें मिली, ठीक है। और इसी के साथ साथ जो है हमें कोई प्रॉपर जो है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास नहीं था। और इसी से कंसर्निंग आगे हमारे पास सिर्फ ओनली 16 कॉटन मिल्स जो थी हमें मिली थी, ठीक है, 1947 की पार्टीशन के वक्त। और उनमें से आप ये अंदाजा लगा लें कि जो टोटल 857 मिली इंडिया को, और उससे सिर्फ जो है 16 पाकिस्तान के हिस्से में आई। और ये जो 16 पाकिस्तान के हिस्से में आई, ये भी ज्यादातर आपके ईस्ट विंग में थी। नोट आपके ये जो 16 कॉटन मिल्स थी, ये ज्यादातर ईस्ट विंग में थी, ना कि जो है वो पाकिस्तान के वेस्ट विंग में, ठीक है। और अगर फाइनेंस से कंसर्निंग मैं बात करूं कि फाइनेंस से कंसर्निंग पाकिस्तान के पास 1940 तक जो है वो टोटल 450 मिलियन रुपीस थे, ठीक है। और पाकिस्तान के एक्सपेंडिचर जो थे वो अराउंड 800 मिलियन रुपीस जो थे वो पाकिस्तान के एक्सपेंडिचर थे, ठीक है। यानी कि हम वेरी फ्रॉम द फर्स्ट डे जो हमारे एक्सपेंडिचर ज्यादा थे लेकिन हमारे रिसोर्सेज कम थे, लेकिन फिर भी इतनी जो है वो हेक्टिक और इतना शैकी और इतना क्वाइट ब्लीक स्टार्ट के साथ जो है फिर भी कंट्री ने सरवाइव किया, ठीक है। और हम जो है वो पहले 40 जो है वो सालों के अंदर या पहले 4 डेकेड्स के अंदर हमने जो है वो सरवाइव ना किया, बल्कि इसके बावजूद भी जो है हमने अच्छा परफॉर्म भी किया, ठीक है। और उसकी वजह से हमारी इकोनॉमी जो थी वो मांग 10 जो डेवलपिंग कंट्रीज थी उनमें टॉप 10 में हम थे। और इसके अलावा जो है हमारा ग्रोथ रेट जो था वो 6% था, और जो है हम इंडिया से आगे और बांग्लादेश से भी आगे थे। तो अब थोड़ी सी इब्तदाई पाकिस्तान की प्रॉब्लम को डिस्कस करने के बाद और इसका थोड़ा सा हिस्टोरिकल ओवरव्यू लेने के बाद मैं आपके साथ आगे बढ़ता हूँ। और इस जो इकोनॉमिक हिस्ट्री है पाकिस्तान की, ठीक है, या हिस्टोरिकल ओवरव्यू पाकिस्तान का है, इसको हम टोटल 3 फेसेस के अंदर डिवाइड कर सकते हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री को, ठीक है। एक पीरियड है 1947 से लेकर 1979 तक, जो है आपका ईरा ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन, जिसमें हमने डिफरेंट एक्सपेरिमेंट किए, डिफरेंट मॉडल्स को इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। और उनको हमने इम्प्लीमेंट करके अपनी इकोनॉमी को जो है वो मोबिलाइज करने की कोशिश की। इसी तरह जो सेकंड फेज है वो आपका स्टार्ट होता है 1979 से लेकर 2000 तक, जिसे हम कहते हैं ईरा ऑफ ट्विस्टिंग इकोनॉमी, ठीक है। तो ईरा ऑफ ट्विस्टिंग इकोनॉमी में हमने इसी तरह डिफरेंट इकोनॉमिक मॉडल्स को जो है वो इम्प्लीमेंट किया। इम्प्लीमेंट करने के बाद जो है हमने उनसे जो इकोनॉमिक व्हील था कंट्री का, इकोनॉमी व्हील था जो कंट्री का, उसको जो है वो चलाने की कोशिश की। और इसी तरह हमने 2000 से लेकर 223, सॉरी ये 220 की बजाय 223 कर लिया था, तो 223 तक जो इरा ऑफ प्रॉब्लमेटिक इकोनॉमी है, इस फेज को हम स्टडी करेंगे। यानी कि इन द नटशेल मैं आपसे डिस्कस करूं तो ये है कि इन नटशेल के पाकिस्तान की इकोनॉमिक हिस्ट्री को, यानी कि इकोनॉमी की तारीख को हम 3 बड़े हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। पहला हिस्सा 1947 से लेकर 1979 तक, ये एक पार्ट है, ठीक है। इस पार्ट को हम कहते हैं इरा ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन, ठीक है। और 1979 से लेकर जो 2000 तक का इरा है, जो सेकंड इरा है, इसको हम कहते हैं इरा ऑफ ट्विस्टिंग इकोनॉमी, ठीक है। और जो थर्ड इरा है वो है 2000 से लेकर 2023 प्रेजेंट तक, जिसे हम कहते हैं इरा ऑफ प्रॉब्लमेटिक इकोनॉमी, ठीक है। तो हम आज के अपने पहले इरा से स्टार्ट लेते हैं 1947 से लेकर 1979 तक। तो उसमें देखते हैं कि हमने क्या एक्सपेरिमेंट किए हैं। तो सबसे पहले 1947 में वो ही इब्तदाई बातें जो मैं आगे आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ कि जैसे ही पाकिस्तान बना, ठीक है, तो एट दैट टाइम कोई इंडस्ट्रियल यूनिट नहीं था प्रॉपर, ठीक है। कोई इंडस्ट्रियल यूनिट प्रॉपर नहीं था, और उसके साथ साथ जो है वो तो
कोई 1947 में हमारे पास कोई प्रॉपर जो है वो एक इकोनॉमिक सेक्टर नहीं था, कोई इकोनॉमिक पॉलिसीज नहीं थी। ठीक है, इकोनॉमिक पॉलिसी इस वजह से नहीं थी कि जैसी कंट्री बना, ठीक है, 1947 में, तो हमें जो है वो सबसे पहला काम था कॉन्स्टिट्यूशन बनाना। ठीक है, और कॉन्स्टिट्यूशन बनाते बनाते हमें 9 साल लगे। जब आपके पास कोई कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है, तो आपके पास जो है वो इस तरह पे ग्राउंड लेवल के ऊपर या एक जो है वो एक साउंड पॉलिसीज जो है कंसर्निंग इकोनॉमी, वो सरवाइव ही नहीं कर सकती। ठीक है, और इसी वजह से हमारी जो पहली जो अटेंशंस थी या हमारी जो पहली तवज्जो यही थी कि जैसे पाकिस्तान बना, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम वॉर में चले गए। ठीक है, वॉर के साथ साथ में रेफ्यूजी क्राइसिस थे, रेफ्यूजी क्राइसिस के साथ साथ जो है जो रेफ्यूजीज थी उनको हमने रिहेबिलिटेट भी करना था। ठीक है, और उनका डिफरेंट जो है वो पैंडेमिक्स जो है वो रेफ्यूजी कैंप में स्टार्ट हो गई। ठीक, इसी तरह जो है वो आपका पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो बिगनिंग से ही स्टार्ट हो गई। कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस थे। ठीक है, डिफरेंट जो है वो अपनी तरफ प्रॉब्लम्स थी जिनकी वजह से हम कोई इकोनॉमिक मॉडल बना नहीं पाए। ठीक है, और ना ही हमने कोई इकोनॉमिक मॉडल जो है वो सब कॉन्टिनेंट से इनहेरिट किया। ठीक है, और ना ही हमने कोई साउंड इंडस्ट्रीज जो है इनहेरिट की। अगर कोई साउंड इंडस्ट्री है इनहेरिट भी की, तो उसमें सिर्फ जो है वो टोटल 16 कॉटन मिल्स थी जो हमारे हिस्से में आई। ठीक है, और अगर इनको कंपैरेटिवली भी देख, और ये जो 16 थी इनमें से ज़्यादातर जो है वो ईस्ट विंग में थी। वेस्ट विंग में जो रेड क्लिफ अवार्ड के तहत जो पाकिस्तान को बाउंड्रीज दी गई थी, ठीक है, उनमें कोई इतना प्रॉपर इकोनॉमिक सेक्टर आपके पास अवेलेबल नहीं थे। ठीक है, और इसी तरह जो ये 16 कॉटन मिल्स जो पाकिस्तान को दी गई थी, तो अगर इनके अगेंस्ट इंडिया को देख लें, तो इंडिया के पास एट दैट टाइम देयर वर टोटल 8857 80 857 जो है टोटल कॉटन मिल्स थी ओनली। ठीक है, इसके अलावा टेक्सटाइल इंफ्रास्ट्रक्चर था। ठीक है, एक प्रॉपर इकोनॉमिक मॉडल वहाँ पर एस्टेब्लिश था। ठीक है, तो इसी तरह जो है वो 1947 के जो लेकर 1956 तक, स्पेशली 1958 तक, ठीक है, जब तक आपके पास कोई एक प्रॉपर जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशन या नहीं था, जिसकी वजह से आप जो है वो कोई एक इकोनॉमिक मॉडल भी नहीं बना सके। और इससे कंसर्निंग और भी डिफरेंट इश्यूज थे जिनकी वजह से आप एक प्रॉपर इकोनॉमिक मॉडल ना तो आपने इनहेरिट किया, ना आप खुद से बना सके। ठीक है, तो 19 जो है 60 में पहली बार जो है अयूब खान साहब आते हैं, और अयूब खान साहब जो है वो एक इकोनॉमिक मॉडल जो है वो कंट्री को देते हैं। ठीक है, जिसको ये कहा जाता है हार्वर्ड ट्रिकटन मॉडल। ठीक है, और दिस मॉडल वाज गिवन बाय अयूब खान, मिस्टर अयूब खान, जो कि एक डिक्टेटर थे। ठीक है, और वो मार्शल लॉ के रिजीम में उन्होंने ये एक इकोनॉमिक मॉडल पाकिस्तान को गिफ्ट किया। ठीक है, अब ये हार्वर्ड ट्रिकटन मॉडल है क्या? ठीक है, बेसिकली अगर आपको ये वाइन की एक बोतल नज़र आ रही है, इसमें आपको नज़र आ रहा होगा एक बड़ा सा ग्लास पड़ा हुआ है। ठीक है, उसके नीचे दो ग्लास हैं, उसके नीचे फिर तीन है, उसके नीचे फिर एट द एंड फोर है। तो अगर आप इस वाइन की बोतल से ये बड़े ग्लास में बोतल पोर करें या डेली इसमें, तो क्या होगा कि जब ये ग्लास भर जाएगा, पूरा फिल हो जाएगा, तो इससे जो वाइन बाहर फ्लो करेगी, ठीक है, तो वो नीचे दो ग्लासेस में जो है वो क्या हो जाएगी, पहुंचेगी। ठीक है, ड्रेन हो जाएगी। ठीक है, जब ये दो ग्लासेस बढ़ जाएंगे, ठीक है, उनसे ये पीछे नीचे तीन ग्लास भर जाएंगे। फिर जब ये तीन ग्लास भर जाएंगे, फिर वही वाइन जो है इन चार ग्लासेस में पहुंच जाएगी। ठीक है, जब ये चार भर जाएंगे, तो नीचे ग्राउंड में वो जो है वाइन क्या हो जाएगी आपकी, फैलना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो बेसिकली हार्वर्ड ट्रिकरटन मॉडल, ये एक पिक्चर में थोड़ा सा मैंने आपको एग्जांपल देने की कोशिश की। बेसिकली हार्वर्ड ट्रिकरटन मॉडल एक जो है ना एक इकोनॉमिक थियरी है, जिसके तहत क्या किया जाता है कि जो आपका जो पैसा होता है, ठीक है, उसको जो अलीट क्लास होती है आपकी कंट्री में, उनको सपोर्ट किया जाता है। ठीक है, उनके साथ इस तरह की फेवरेबल और जो है वो पॉलिसीज बनाई जाती हैं ताकि वो अपना सरमाया जो है वो कैपिटल जो है वो कंट्री में इन्वेस्ट करें। ठीक है, जब वो अपना सरमाया जो है वो कंट्री में इन्वेस्ट करेंगे, तो उनके लगाए हुए सरमाए से क्या होगा, मुल्क में जॉब अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो जन्म लेंगी। ठीक है, जॉब अपॉर्चुनिटीज के साथ साथ जो है वो डिमांड्स जो है वो जन्म लेंगी, और उनके साथ साथ सप्लाई और डिमांड्स का रिलेशनशिप जो है वो एक चलेगा। ठीक है,
तो in simplest word, the trickle down approach basically means that the best way to help the poor is to give money to the rich. यानी कि अगर आपने एक कॉमन मैन की मदद करनी है, ठीक है, तो उसके लिए आप क्या करें, आप अपने जो अलीट क्लास हैं, ठीक ठीक है, उनको इस तरह की फैसिलिटी जो है वो सहूलियात दें ताकि वो अपना जो सरमाया जो उन्होंने रिजर्व रखा हुआ है, ठीक है, वो निकाल कर वो क्या करें, कंट्री में इन्वेस्ट करें। जब वो अपना सरमाया कंट्री में इन्वेस्ट करेंगे तो उनकी इन्वेस्टमेंट की वजह से क्या होगा, जॉब अपॉर्चुनिटीज आएंगी, ठीक है, जॉब अपॉर्चुनिटीज के साथ साथ सप्लाई एंड डिमांड का रिलेशनशिप चलेगा। जब सप्लाई और डिमांड का रिलेशनशिप चलेगा तो आपकी इकोनॉमी जो है वो थ्राइव करेगी, ठीक है। इसकी मिसाल लूँ मैं आपके साथ, तो जिस तरह चाइना ने अभी रिसेंटली आपकी कंट्री में इन्वेस्टमेंट की, आप ऑरेंज ट्रेन की मिसाल ले लें, तो ऑरेंज ट्रेन में इन्वेस्टमेंट हुई, ऑरेंज ट्रेन की जब इन्वेस्टमेंट का प्रोजेक्ट जब वो रनिंग में आया, तो आप लोग देख सकते हैं कि उधर जो है वो बेशुमार लोग जो हैं, अब वो औरतें और ख्वाह वो औरतें हैं, मर्द हैं, ठीक है, ख्वाह किसी भी एज के हैं, ठीक है, उन्हें उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ का जो है वो एक प्लेटफॉर्म ओपन हुआ। तो आप अभी कभी ओरेंज ट्रेन को अगर लाहौर में देखें, अब कभी आपका अगर गुजर हो तो उसमें आपको नज़र आएगा कि बहुत सारे लोग जो हैं वो आपको नज़र आएंगे कि वो एक जगह ही आपको डिफरेंट लोग नज़र आएंगे और बहुत सारे लोग नज़र आएंगे, वो किसी न किसी एक्टिविटीज़ में शामिल हैं। तो बेसिकली हार्वर्ड ट्रिकल मॉडल का यही पर्पज होता है कि जो है वो कंट्री में आपकी को जो एक एलीट क्लास होती है उसको जो है वो फेवरेबल पॉलिसीज दी जाएं, या उनके साथ इस तरह की जो है वो पॉलिसीज साइन की जाएं, ठीक है, जिनकी वजह से वो अपना सरमाया जो है या कैपिटल जो है उनको रिजर्व ना रखें, वो अपना कैपिटल अपना निकाले और निकाल कर कंट्री में इन्वेस्ट करे, और इन्वेस्ट करने की वजह से फिर क्या होता है, उसके ट्रिकल डाउन इफेक्ट होते हैं। जिस तरह ये अगर जिस तरह ये बोतल ये डेली ये पहले क्लास में, तो पहले से आहिस्ता आहिस्ता ये नीचे चारों क्लासेस में बढ़कर ये नीचे फ्लैट में चली जाएगी, ठीक है। इसी तरह जब वो एक इन्वेस्टर आपकी कंट्री में इन्वेस्टमेंट अर्न करता है, ठीक है, उससे फिर ट्रिकल डाउन इफेक्ट पड़ते हैं आपके। तो अयूब खान साहब ने ये मॉडल इम्प्लीमेंट किया, उससे हुआ क्या कि आपके जो 20 to 22 बड़े बिग फैमिलीज थी, ये जो फ्यू लैंडलॉर्ड्स की आगे मैं बात कर रहा था आपके साथ, कि जो चंद अशरफिया तबका था, उन्होंने अपना सरमाया को कैपिटल को इन्वेस्ट किया पाकिस्तान के अंदर, और उस इन्वेस्टमेंट की वजह से पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो बड़ा रैपिडली जो है वो अप हुई, ठीक है, और उससे कॉमन मैन को भी जो है एम्प्लॉयमेंट की सूरत में फायदा पहुंचा, ठीक है। और इसी दौर में हमने देखा कि अयूब खान साहब ने इंडस्ट्रियल रिफॉर्म लेकर आए, ठीक है, इंडस्ट्रियल रिफॉर्म यही इंडस्ट्रियल रिफॉर्म थे कि जो आपकी एक एलीट क्लास थी उसको जो है वो फेवरेबल पॉलिसीज दी गई, ठीक है। तो इसको जरा आप देख लेते हैं कि ये क्या लिखा हुआ है। द अप्रोच बेसिकली मीन्स दैट द बेस्ट वे टू हेल्प द पुअर इज टू गिव मनी टू द रिच, द बेनिफिट्स इवेंचुअली ट्रिकल डाउन। वही बात के जो है वो एक एलीट को इस तरह की फेवरेबल पॉलिसीज देना ताकि जो आपका पैसा है वो अपना पैसा जो है वो कंट्री में इन्वेस्ट करे, और उस इन्वेस्टमेंट की वजह से क्या होता है, जॉब अपॉर्चुनिटीज आती हैं। जॉब अपॉर्चुनिटीज और आपके साथ जब जॉब अपॉर्चुनिटीज आती हैं तो आपका एम्प्लॉयमेंट रेशियो जो है वो बढ़ता है। जब आपकी एम्प्लॉयमेंट रेशियो बढ़ता है तो आपकी जो है वो जो एक मनी सर्कुलेशन है, पैसे की गर्दिश है जो वो बढ़ती है। जब पैसे की गर्दिश बढ़ती है तो सप्लाई एंड डिमांड बढ़ती है। जब सप्लाई एंड डिमांड बढ़ती है तो फिर कंट्री की इकोनॉमी जो है वो डे बाय डे जो है वो थ्राइव करती है, ठीक है। तो इसी तरह जो है वो 1960 में इस हार्वर्ड ट्रिकल मॉडल से हमें ये जो है फायदा हासिल हुई। तो ट्रिकल इकोनॉमीज इज अ पॉलिटिकल इकोनॉमिक थ्योरी that argues that economic growth can be achieved by giving tax breaks and other benefits to businesses and wealthy individuals who will then invest their money in new businesses and create jobs, ठीक है। वही बात जो मैं आपके साथ आगे डिस्कस कर चुका हूँ। This will eventually benefit everyone in society as the new business will create goods and services that everyone needs, and the new jobs will create income for
पीपल टू स्पेंड। ठीक है, वही बात आपके साथ जो आगे मैं कर चुका हूँ, ठीक है, वही रिपीट हुआ है कि जब हार्वर्ड ट्रिकर्नल मॉडल का मतलब यही है कि जो आपकी एलीट क्लास है, ठीक है, उनको एक ऐसी फेवरेबल पॉलिसीज दे ताकि वो अपना जो रिजर्व पैसा है उसको क्या करें, कंट्री में इन्वेस्ट करें, और इस इन्वेस्टमेंट की वजह से क्या होता है, ठीक है, आपकी जॉब अपॉर्चुनिटीज आती हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज के साथ साथ आपका जो है एम्प्लॉयमेंट रेट रेशियो जो है वो बढ़ता है। जब आपका एम्प्लॉयमेंट रेशियो बढ़ता है, ठीक है, उस वजह से क्या होता है कि आपका जो इकोनॉमिक सर्कल है, पैसे की जो सर्कुलेशन है, ठीक है, वो पैसा चंद हाथों में नहीं, पैसा फिर सर्कुलेट होता है, ठीक है। जब पैसे की सर्कुलेशन होती है तो आपका सप्लाई एंड डिमांड की रिलेशनशिप बढ़ती है, जब सप्लाई एंड डिमांड की रिलेशनशिप बढ़ती है तो आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ करती है। तो इसी वजह से फिर 1960 में ये जो मॉडल अयूब खान साहब ने दिया, ये फला फूला, ठीक है, उसकी वजह से जो है वो हमारा, इसी वजह से हमारे जो बुजुर्ग कहते हैं कि अयूब खान का दौर जो है वो सुनहरी और खुशहाल दौर है, उसकी बुनियादी वजह यही थी। और उसके अलावा हम आगे चलें तो इसके बाद जो है जब जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब आए, ठीक है, तो जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब ने जो है वो अयूब खान का दिया गया जो मॉडल था उन्हें साइडलाइन में किया, ठीक है, और साइडलाइन करते साथ ही उन्होंने अपना एक इकोनॉमिक मॉडल दिया जिसे नेशनलाइजेशन पॉलिसी कहते हैं, ठीक है, या वो एक अपनी नेचर के अंदर एक सोशलिस्ट मॉडल था, ठीक है। तो पहले आप नेशनलाइजेशन की पॉलिसी को समझ लें कि नेशनलाइजेशन की पॉलिसी क्या होती है। नेशनलाइजेशन इज द टर्म, ये एक ऐसी टर्म है यूज व्हेन द गवर्नमेंट टेक्स द कंट्रोल ऑफ एनीथिंग दैट वाज ओन्ड प्राइवेट प्रीवियसली, ठीक है। यानी कि नेशनलाइज पॉलिसी में क्या होता है कि गवर्नमेंट हर उस जो है वो सेक्टर के ऊपर वो काबज हो जाती है जो कि पिछले तौर पर जो है वो एक प्राइवेट कंपनी जिसे ओन कर रही होती है, ठीक है। यानी कि तमाम जो स्टेक्स होते हैं वो किन के अंडर आ जाते हैं, गवर्नमेंट खुद उनको ओन करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। यानी कि ऐसे तमाम प्राइवेट सेक्टर्स जो कि पहले जो प्राइवेट सेक्टर्स जो इंडिपेंडेंट जो है वो मोबिलाइज कर रहे होते हैं, तो नेशनलाइजेशन पॉलिसी के तहत या सोशलिस्ट मॉडल सोशलिस्ट पॉलिसीज के तहत गवर्नमेंट क्या करती है, उनको अंडरटेक कर लेती है और उनको खुद रन करने की कोशिश करती है। तो जैसे ही जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब पावर में आए तो उन्होंने आते साथ क्या किया कि नेशनलाइजेशन की पॉलिसी को अडॉप्ट किया, और जो जो है आपका अयूब खान साहब का हार्वर्ड ट्रिकर्डन मॉडल का जो एक प्रोजेक्ट लगाया हुआ था जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी थ्राइव कर रही थी, ठीक है, उस प्रोजेक्ट को उन्होंने साइडलाइन करते हुए नेशनलाइजेशन की पॉलिसी दी, और इस पॉलिसी के तहत उन्होंने क्या किया, जितना भी आपका प्राइवेट सेक्टर था उसको ओन कर लिया, ठीक है। अब उससे जो वो स्टेट ऑन हो गया, जब ये काम हुआ तो उससे जो इम्पैक्ट किस चीज़ को पड़ा कि आपका जो प्राइवेट सेक्टर था इसको जो है वो बहुत इम्पैक्ट पड़ा। ऑब्वियसली बात है जब आप की स्टेट हर शोबे को जो है वो खुद ओन कर लेगी तो उस कंट्री में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कौन करेगा, ये ना तो आपका वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आपकी जो है वो आएगी, ठीक है, और जो आपकी एग्जिस्टिंग जो कैपिटलिस्ट बैठे हुए हैं या एग्जिस्टिंग जो है वो इन्वेस्टर्स हैं, वो भी इस चीज़ को या इस सूरत हाल को देखते हुए जो है वो इन्वेस्टमेंट करने से ग्रेज करेंगे। तो ये जो नेशनलाइजेशन पॉलिसी का जो नेगेटिव इम्पैक्ट जो हमारे कंट्री के ऊपर पड़ा, यही पड़ा कि जब जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब ने जितना भी इकोनॉमिक जो हार्वर्ड ट्रिकर्नल मॉडल को तहत जो एक इकोनॉमी जो इंडस्ट्रियल यूनिट जो प्राइवेट इंडस्ट्रीज हमारी जो है वो फ्लरिश कर चुकी थी, ठीक है, जो कि अपने पीक लेवल के ऊपर जा रही थी एट दैट टाइम। और उसका सबूत हमें जो है वो गवर्निंग अनगवर्नेबल से भी मिलता है कि पाकिस्तान जो है 1947 से लेकर 1990s तक जो है वो पहले 10 जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज की 10 टॉप में था, ठीक है। तो इसके अलावा जो हमारा ग्रोथ रेट है वो भी 6% था। तो ये सारी चीज़ें इस चीज़ को डिपिक्स करती हैं कि वो कितना जो है वो 1960s का जो मॉडल था वो उसने चीज़ों को एड्रेस करने की कोशिश की, और इकोनॉमी हमारी वो थ्राइव भी हुई, ठीक है, और कॉमन मैन को भी उसका जो है वो किसी न किसी हद तक जो है वो फ़ायदा हुआ। लेकिन जैसे ही जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब आए उनके सोशलिस्ट मॉडल की वजह से जो है वो आपका प्राइवेट सेक्टर जो था और प्राइवेट सेक्टर्स का जो इन्वेस्टर था, उन्होंने जब वो उनके लगाए हुए सारे स्टॉक स्टेट ने ओन कर लिए, तो उसकी वजह से क्या हुआ
آپ کا پرائیویٹ سیکٹر جو تھا وہ جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور کسی بھی ملک کے اندر جو ہے وہ اگر کسی بھی معاشیت کا آپ اندازہ لگانا چاہیں یا کسی بھی معاشیت کی جو ہے وہ ترقی کے پیچھے اگر آپ راز دیکھنا چاہتے ہیں تو وہاں کی جو ہے وہ آپ پرائیویٹ انڈسٹریز کو آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ جو پالیسیز بنائی جاتی ہیں، وہ جو بزنس فائنینشلی پالیسیز ہوتی ہیں، وہ ایک ایسی پالیسیز ہوتی ہیں جن میں آپ کی جو پرائیویٹ انڈسٹریز ہوتی ہیں یا پرائیویٹ جو آپ کے اسٹیک ہولڈرز ہوتی ہیں ان کے ساتھ اس طرح کی پالیسیز، فرینڈلی پالیسیز ہوتی ہیں تاکہ وہ اپنا سرمایہ زیادہ سے زیادہ انویسٹ کرے اور زیادہ سے زیادہ آپ کے جاب اپرچونیٹیز جو ہیں وہ جنم لیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کی یہ مثال آپ جاپان سے بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جرمنی سے بھی، اور اسی طرح آپ اپنے جو ہے وہ جو ہے انڈیا سے بھی آپ کو یہ ایگزامپلس مل سکتی ہیں کہ انڈیا میں اگر آپ دیکھ لیں تو ان کا آئی ٹی سیکٹر ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ کا جو ہے وہ ان کا ہاؤسنگ کا سیکٹر ہے، ٹھیک ہے، ان کا اس کے علاوہ ایویشن کی جو سیکٹر ہے، اسی طرح ڈفرینٹ ان کے جو سیکٹرز ہیں، ٹھیک ہے، وہ سارے انڈیپینڈنٹ ہیں جن کی وجہ سے جو ہے وہ ان کا اکانومک گروتھ ریٹ جو ہے کمپیریٹیولی ٹو دس پریزنٹلی آج کے دن میں، ٹھیک ہے، وہ ان کا اکانومک گروتھ ریٹ اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، اگر کہتے ہیں تو اس کو ایک دفعہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس یہ پڑھ دیتا ہوں، ٹھیک ہے، کہ نیشنلائزیشن کی پالیسی کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ پڑھ چکا ہوں۔ اور اس کے بعد 1 جنوری 1972 کو آن اے ٹیلی ویژن اسپیچ ٹو دی نیشن بٹو اینڈ دا پیپلز پارٹیز گورنمنٹ promulgated the three stages program under nationalization and economic reform order NERO which nationalized all major metal industries، جس میں میٹل انڈسٹریز کو انہوں نے نیشنلائز کر دیا یعنی کہ اسٹیٹ اون کر دیا، انکلوڈنگ اس میں آئرن کی تھی، اسٹیل کی تھی۔ اب یہ دیکھیں نا کہ جو اسٹیل کی انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے، یا آئرن انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے، بجائے اس کے کہ یہ پاکستان کو کما کر دیں، ٹھیک ہے، بلکہ پاکستان الٹا انہیں کما کر دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ میں اس کے ساتھ جو ہے جب آپ کے ساتھ ایشوز ان پاکستان اکانومی میں آگے بات کروں گا اس میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کروں گا کہ یہ جو آئرن انڈسٹریز ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کو جو ہے وہ ہر سال جو ہے کتنا نقصان کر رہی ہے، یعنی کہ فور ایگزامپل کہ اگر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں تو اسٹیل مل اگر آپ کی 1 گھنٹہ آپریٹ کرے نا، اگر پاکستان میں اسٹیل مل 1 گھنٹہ آپریٹ کرے تو 500 ارب کا نقصان کرتی ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اگر اسٹیل مل 1 گھنٹہ آپریٹ کرے تو 500 ارب روپے کا آپ کو جو ہے وہ نقصان کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے، وجوہات کیا ہیں، جب ہم ایشوز میں ڈسکس کریں گے تب ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہ پرائیویٹ ہوتی تو اس کے جو ہے وہ آج ڈائنامکس اور تھی، یعنی کہ مثال کے طور پر بجائے اس کے کہ اسٹیل مل پاکستان کو کما کر دے، بلکہ الٹا یہ جب یہ چلتی ہے تو 1 گھنٹہ 50 لاکھ پاکستان سے، 1 گھنٹے کے حساب سے 50 لاکھ پاکستان کے ہاتھ سے لے لیتی ہے۔ اسی طرح آپ کی ریلوے کی انڈسٹری کی بات کریں تو وہ آپ کو سالانہ 40 ارب روپے کا جو ہے وہ سالانہ نقصان کرتی ہے۔ اگر واپڈا کی بات کریں تو واپڈا آپ کو ہر سال 80 سے 90 ارب سے زیادہ نقصان کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پی اے کی بات کریں تو پی اے آپ کو ہر سال 100 ارب سے زیادہ نقصان کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح جو ہے آگے جب ہم ان کو ایشوز میں پاکستانی اکانومی میں ڈیٹیل دیکھیں گے اس چیزوں کو، میں بس آپ کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کروا رہا تھا کہ جس طرح کہ نیشنلائزیشن کی پالیسی کے تحت پاکستان کو کتنا جو ہے سیٹ بیک ملا اور ابھی تک اس سیٹ بیک کو جو ہے ہم فیس کر رہے ہیں۔ تو اس میں پھر ہیوی انجینئرنگ کی جو آپ کی انڈسٹریز تھی انہیں جو ہے وہ نیشنلائز کیا گیا، ہیوی الیکٹریکلس جو گاڑیاں بنانے موٹر وہیکلس تھیں انڈسٹریز تھی ان کو بھی اون کر لیا گیا، پیٹرو کیمیکلز انڈسٹری، سیمنٹ انڈسٹری جو کہ ایوب خان صاحب نے لگوائی تھی، ٹھیک ہے، یہ انڈسٹری بھی جو ہے وہ اس کو بھی اسٹیٹ اون کر لیا گیا۔ اسی طرح پبلک یوٹیلیٹیز ایکسپٹ ٹیکسٹائل انڈسٹری اینڈ لینڈس، ٹھیک ہے۔ تو ان کا امپیکٹ کیا پڑا؟ امپیکٹ یہی پڑا کہ ون آف دی بگیسٹ ہارمس ٹو دی کنٹری فرام دس ماڈل واز دیٹ دا پرائیویٹ سیکٹر سیزڈ ٹو ورک اینڈ بزنسز ایکٹیویٹیز آلسو گوٹ ریڈیوس، ٹھیک ہے، کہ آپ کا جو پرائیویٹ سیکٹر تھا وہ بالکل جو ہے وہ اینڈ ہو گیا، ٹھیک ہے، اور جو آپ کی بزنسز ایکٹیویٹیز تھیں وہ بالکل ختم ہو گئی۔ بزنس ایکٹیویٹیز اوبویسلی بات ختم ہو جانی جب آپ نے ہر چیز کو نیشنلائز کر دیتے ہیں، تو جب آپ ہر چیز کو نیشنلائز کر دیتے ہیں تو آپ کے جو ایگزسٹنگ انویسٹرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کیپٹلسٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اپنا سرمایہ
जो है वो लगाने से ग्रेज करते हैं, ठीक है। जब वो अपना इन्वेस्टमेंट ही नहीं करेंगे, जब कंट्री में इन्वेस्टमेंट ही नहीं होगी, तो उस कंट्री में रेवेन्यू किस तरह जनरेट होगा, उसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज किस तरह जनरेट होंगी, ठीक है। इसी तरह फिर अल्टीमेटली दिस लेड टू अ मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट, इस वजह से अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये था हमारा पहला फेज, जिसको कहा जाता है ईरा ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन, ठीक है। अब हम अपने सेकंड फेज की तरफ बढ़ते हैं, जिसे कहा जाता है इरा ऑफ ट्विस्टिंग इकोनॉमी। तो मैं थोड़ा सा की क्विक रिव्यू दे दूं आपको कि सबसे पहले हमने 1947 से लेकर जो है अपना 1979 तक का जो एक पीरियड है, जिसे इरा ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन कहते हैं, उसको स्टडी किया, ठीक है। और उसको स्टडी करते हुए हमने जो पाकिस्तान की इब्तदाई प्रॉब्लम्स थी उनको जो है वो देखा, मद्देनजर रखा। और उसके साथ साथ फिर हमने हार्वर्ड ट्रिकटन मॉडल देखा। हार्वर्ड ट्रिकटन मॉडल के साथ साथ हमने जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का नेशनलाइजेशन पॉलिसी, उसको मद्देनजर रखा। अब हम आगे चलते हैं और सेकंड फेज की बात करते हैं। सेकंड फेज हमारा स्टार्ट होता है 1979 से लेकर चलता है 2000 तक, ठीक है। तो इस फेज को कहते हैं इरा ऑफ ट्विस्टिंग इकोनॉमी, ठीक है। तो इरा ऑफ ट्विस्टिंग इकोनॉमी में सबसे पहले जो हमें रोल नजर आता है, वो रोल आता है रोल ऑफ मिस्टर ज़ियाउल हक साहब का, ठीक है। तो जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को इनका तख्ता पलट हुआ और इनको डेथ जो है वो हैंग आउट किया गया, ठीक है। तो उसके बाद ज़िया साहब जब जैसे ही पावर में आते हैं, तो ज़िया साहब जो है वो एक नेशनलाइजेशन पॉलिसी जो होती है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की, ये उनकी पॉलिसीज को साइलेंट करते हैं, ठीक है। जिस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने क्या किया, जो हार्वर्ड अयूब खान साहब का मॉडल था उनको साइलेंट किया, इसी तरह ज़िया साहब जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का मॉडल जो है वो जी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो है वो मॉडल को साइलेंट करते हैं और एक अपना इकोनॉमिक मॉडल के ऊपर काम करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और इसी इसना में फिर होता क्या है कि जो है वो उधर अफगानिस्तान में जो है वो वॉर स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। रशिया इन्वेड कर चुका होता है, ठीक है। और जो है अमेरिका पाकिस्तान को हेल्प करते हैं, ठीक है। और हम अमेरिका के साथ जो है वो अफगानिस्तान में रशिया के अगेंस्ट जो है वो वॉर में चले जाते हैं, ठीक है। और एक जिहादी नैरेटिव बिल्ड किया जाता है। ये इन डिटेल में ये टॉपिक डिस्कस करूंगा जब मैं एक्सट्रीमिज्म का टॉपिक डिस्कस करूंगा आपके साथ। तो अभी फिलहाल मैं आपके साथ इकोनॉमिक हिस्ट्री को डिस्कस कर रहा हूँ। हिस्ट्री को डिफरेंट पर्सपेक्टिव से पढ़ा जाता है। हिस्ट्री इट इज द नेम ऑफ कलेक्शन ऑफ इवेंट्स, ठीक है। तो हिस्ट्री को कहा जाता है कलेक्शन ऑफ इवेंट्स, ठीक है। तो अभी हम पढ़ रहे हैं इकोनॉमिक हिस्ट्री और इसमें इकोनॉमिक मॉडल्स देख रहे हैं, ठीक है। जब आपको साथ जो एक्सट्रीमिज्म की या पॉलिटिकल की आएगी या कॉन्स्टिट्यूशनल टॉपिक होगा, तो उसको अलहदा से उसको हिस्टोरिकल ओवरव्यू लेंगे। तो जैसे ज़िया साहब आए, ज़िया साहब ने जो है वो इनका जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो इकोनॉमिक मॉडल था उसको साइडलाइन करके अपना एक इकोनॉमिक मॉडल के ऊपर वर्क करना स्टार्ट किया, ठीक है। और इसी इसना के अंदर जो है वो अफगानिस्तान में रशिया इन्वेड कर चुका था और अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ जो है वो अलायंस क्रिएट करके जो है वो हम अमेरिका को लेकर जो है वो अफगानिस्तान में वॉर में चले गए अगेंस्ट रशिया। अब उस वजह से हमें अमेरिका ने क्या दिया, हमें एड दी, ठीक है। उस वॉर में जाने की वजह से, ठीक है। तो हमने क्या किया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जो है बजाय इसके कोई इकोनॉमिक मॉडल कंट्री को देते, तो वो उन्होंने क्या किया, वो वॉर में ही इंडल्ज रहे, ठीक है। और डिफरेंट जो इंटरनल और एक्सटर्नल इश्यूज थे पाकिस्तान के, उनमें ही इंडल्ज रहे। और उनमें इंडल्ज होने की वजह से पाकिस्तान में कोई प्रॉपर एक इकोनॉमिक मॉडल ना दे सके, जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है इस पीरियड में, ज़िया साहब के पीरियड में, एक जो है वो माशियत जो एक माश का मॉडल या इकोनॉमिक मॉडल है, इससे डिप्राइव रहा, महरूम रहा, ठीक है। जिसकी वजह से हमारे पास कोई एक प्रॉपर इकोनॉमिक मॉडल ही नहीं था। जब आपके पास कोई इकोनॉमिक मॉडल ही नहीं था, तो आपने इकोनॉमी को किस तरह जो है वो रन करना था। और जो हम करते रहे पाकिस्तान की इकोनॉमी को, वो बुनियादी तौर पर हम जो है वो जो अमेरिका की एड जो हमें मिल रही थी, तो हमने उस एड की बिना पर पाकिस्तान को रन करने की कोशिश की। तो इन द सिंपलेस्ट वर्ड आप कह सकते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने क्या किया, एड बेस्ड इकोनॉमी चलाई, ठीक है, ओइंग टू अफगान वार दैट रेज ऑन 10 ईयर्स, ठीक है।
تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جو ہے وہ ایک ایڈ بیسڈ اکانومی چلائی، نہ کنٹری کو کوئی اکانومک ماڈل دیا، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے آپ کا جو ہے وہ کوئی اکانومک ماڈل نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ اکانومی اتنا تھرائیو نہ کر سکی۔ اس کے بعد جیسے ضیاء الحق صاحب جاتے ہیں تو ان کے بعد جو ہے وہ مس بھینسر بھٹو صاحب آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو مس بھینسر بھٹو کا کردار دیکھتے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا، جب وہ اقتدار میں ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ ضیاء صاحب جو ہیں وہ کوئی پراپر اکانومک ماڈل جو ہے وہ کنٹری میں نہیں دے کر گئے، ٹھیک ہے، اور جو ہے وہ کنٹری کو امریکہ کی ایڈ کے اوپر رن کرتے رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو لہٰذا اب تو جنگ بھی ختم ہو گئی ہے، تو امریکہ نے اب تو ایڈ بھی ختم کر دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو اب یہیں پر پھر شاہد جاوید برقی صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے، جو ایسے ہی وہ گورننگ اینڈ گورنیبل میں ڈاکٹر اشرف صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان 1947 سے لے کر 1990 تک جو ہے وہ ٹاپ 10 میں تھا، ٹھیک ہے، تو شاہد جاوید برقی صاحب یہاں پر آرگیو کرتے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ پاکستان 1980s کی مڈ میں، یعنی کہ 1980 کے مڈ میں کیا ہوتا ہے، وہ اپنے تھریش ہولڈ یعنی کہ ڈکلائن کی طرف سٹارٹ ہو جاتا ہے، کہ جیسے آپ دیکھیں نا 1980s میں آگے ضیاء صاحب آتے ہیں، ضیاء صاحب بھٹو صاحب نے تو پھر بھی نیشنلائزیشن کا چلو کانسیپٹ جو ہے ماڈل تو ایٹ لیسٹ دیا، اس کے بعد جو ضیاء صاحب آتے ہیں انہوں نے ایڈ بیسڈ اکانومی چلائی، تو جب اکانومک ماڈل ہی نہیں تھا تو وہ obviously بات ہے آپ کی جو پریزنٹ اکانومی تھی وہ اپنے تھریش ہولڈ یعنی کہ ڈکلائن کی طرف سٹارٹ ہو گیا آہستہ آہستہ۔ جیسے ہی وہ وار امریکہ میں سوری افغانستان میں ختم ہوئی، رشیا نے وڈرا کر لیا، ٹھیک ہے، تو امریکہ نے بھی وڈرا کر لیا، تو جو ہے امریکہ نے پاکستان کی ایڈ کو بند کر دیا، ٹھیک ہے، جب آپ کی ایڈ ختم ہوئی تو ذوالفقار ضیاء صاحب بھی جو ہے وہ اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اور ان کے بعد جو ہے بینظیر بھٹو صاحب آئے، تو بینظیر بھٹو صاحب نے جب دیکھا کہ نہ تو ہمارے پاس کوئی پراپر اکانومک ماڈل ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی ہمارے ابھی امریکہ کوئی ایڈ دے رہا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی جو ہے وہ اتنے ریسرچ ہیں، ٹھیک ہے، جس سے ہم ایک پراپر اکانومک ماڈل جو ہے وہ اسٹیبلش کر سکیں، تو انہوں نے کیا کیا، وہ تاریخ میں پہلی بار آئی ایم ایف کے پاس چلی گئی اور ورلڈ بینک کے پاس جو ہے وہ شارٹ ٹرم لون لینے کے لیے، ٹھیک ہے، یہاں پر اسٹوڈنٹ کو کنفیوژن نہ ہو کہ اسٹوڈنٹ سمجھے کہ ہم پہلی بار شاید آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں بینظیر بھٹو کے پیریڈ میں، لیکن ہاں ہم پہلی بار ہی گئے ہیں، لیکن کس سینس میں، شارٹ ٹرم لون لینے کے لیے، پہلے لانگ ٹرم لون ہم نے لیے ہیں لیکن شارٹ ٹرم لون لینے کے لیے جو ہے پہلی بار بینظیر بھٹو صاحبہ جو ہے وہ آپ کے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے پاس جاتی ہیں، وہاں سے شارٹ ٹرم لون لیتی ہیں، ٹھیک ہے، اور شارٹ ٹرم لون لے کر جو ہے وہ ایک اکانومک ماڈل کے اوپر ورک کرتی ہیں، اور اس اکانومک ماڈل کو جو ہے وہ کنٹری کو گفٹ کرنا چاہ رہی ہوتی ہیں، کہ اسی ان دا مین وائل کیا ہوتا ہے کہ ان کی گورنمنٹ کو ٹوپل کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں۔ جب نواز شریف صاحب آتے ہیں تو وہ بھی یہی دیکھتے ہیں کہ جناب والا جو پیسہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے لیا تھا اکانومک ماڈل کو بنانے میں، ٹھیک ہے، آئی ایم ایف سے یا ورلڈ بینک سے، ٹھیک ہے، وہ اس پیسے کو انہوں نے صحیح طرح یوٹیلائز نہیں کیا، اور اس کی وجہ سے کیا ہے کہ وہ کنٹری میں کوئی ایک پراپر اکانومک ماڈل جو ہے وہ نہیں دے پائیں، ٹھیک ہے، تو مسٹر نواز شریف followed Benazir Bhutto's policy of short-term loan from IMF, and his government was still making the economic model of Pakistan that his government was terminated in the case of corruption. Okay? And therefore, in this way, you can say that Pakistan was once again deprived of an economic model. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ نواز شریف صاحب ابھی اکانومک ماڈل کے اوپر اگر میں اس کو سمپلسٹ ورڈ بیان کر دوں کہ نواز شریف صاحب ابھی جو ہے وہ اکانومک ماڈل بنا ہی رہے تھے، ٹھیک ہے، تو پہلے تو انہوں نے بینظیر بھٹو صاحبہ کی جو ہے وہ پالیسیز کو فالو کیا، ٹھیک ہے، اور جو انہیں لگا، انہوں نے دیکھا کہ کوئی کنٹری میں کوئی پیسے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد کوئی اکانومک ماڈل نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو پیسے ہم نے لیے تھے آئی ایم ایف کے تحت وہ بینظیر بھٹو صاحب ہر بار جو ہیں وہ صحیح طرح یوٹیلائز نہیں کر پائیں، اور ان کو اس کی وجہ سے انہوں نے کوئی جو ہے وہ پراپر اکانومک ماڈل پریزنٹ نہیں کیا، تو لہٰذا وہ ایک اکانومک ماڈل دینے کے لیے آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں، شارٹ ٹرم لون لینے کے لیے دوبارہ وہ شارٹ ٹرم لون لیتے ہیں، لون لے کر جو ہے وہ ابھی اپنا ایک اکانومک ماڈل کے اوپر ورک ہی کر رہے ہوتے ہیں کہ ان مین وائل ان کی جو ہے وہ گورنمنٹ کو ٹوپل کر دیا جاتا ہے، یا ٹرمینیٹ کر دیا جاتا ہے ان دی کیس آف کرپشن، ٹھیک ہے،
تو اس طرح پاکستان ایک بار پھر جو ہے وہ اکانومک ماڈل سے جو ہے وہ محروم رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد پھر بے نظیر بھٹو صاحبہ آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بے نظیر بھٹو صاحبہ دوبارہ آتی ہیں، دوبارہ وہ پھر آئی ایم ایف کے پاس جاتی ہیں، لون لیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ابھی ایک اکانومک ماڈل کے اوپر ورک کر ہی رہی ہوتی ہیں کہ ان کی گورنمنٹ کو جو ہے وہ پھر جو ہے وہ گرا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان کے بعد دوبارہ نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو نواز شریف صاحب دوبارہ پھر آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ جو بینظیر بھٹو صاحبہ نے پیسے لیے ہوئے تھے وہ دوبارہ انہوں نے پھر جو ہے وہ صحیح طرح یوٹیلائز نہیں کیا، وہ دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں اور آئی ایم ایف سے جو ہے وہ شارٹ ٹرم لون لیتے ہیں اور اکانومی ماڈل کے اوپر ورک کر ہی رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کہ مشرف صاحب جو ہے ذرا اکتا جاتے ہیں ان کی ان حرکتوں سے، ٹھیک ہے، اور وہ ملک میں مارشل لا لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، سمپلسٹ ورڈ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ضیاء الحق صاحب کے بعد کا جو پیریڈ ہے اس میں ہمیں there was no proper economic policy formation in the country due to the chaotic and uncertain political system in the country، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ جو ہمیں جو ایرا آف ٹرسٹنگ اکانومی کا جو پیریڈ نظر آتا ہے اس میں ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ جس طرح ضیاء صاحب آتے ہیں تو ضیاء صاحب ایک ایڈ بیسڈ اکانومی چلاتے ہیں، جب ضیاء صاحب جاتے ہیں تو بینظیر بھٹو صاحب آتی ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ ایڈ بیسڈ اکانومی ضیاء صاحب چلا رہے تھے، تو لہٰذا وہ کنٹری کو جو ہے ایک اکانومک ماڈل گفٹ کرنے کے لیے آئی ایم ایف کے پاس اور ورلڈ بینک کے پاس شارٹ ٹرم لون لینے کے لیے چلی جاتی ہیں۔ جب وہ لون لے کر اتنی ان دا مین وائل اکانومک ماڈل کے اوپر وہ کام کر رہی ہوتی ہیں کہ ان دا مین وائل ان کی گورنمنٹ کرا دی جاتی ہے، نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں، نواز شریف صاحب بینظیر بھٹو صاحب کی جو ہے وہ صاحبہ کی جو ہے وہ پالیسیز کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کوئی اکانومک ماڈل کے اوپر ورک نہیں کیا، پیسہ جو تھا انہوں نے اس کو اچھی طرح یوٹیلائز نہیں کیا، تو مال پریکٹسز کی وجہ سے تو وہ دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں، تو وہ جو ہے ایک اکانومک لون لے کر ایک اکانومک ماڈل کے اوپر ورک کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ جناب والا ان کے اسی ٹائم میں ان کی جو ہے وہ فرسٹ ٹائم میں ان کی جو ہے وہ گورنمنٹ کو جو ہے وہ کرپشن کے کیس میں گرا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ٹرمینیٹ کر دیا جاتا ہے، سوری۔ تو اسی طرح یہ معاملات چلتے رہتے ہیں جب تک مشرف صاحب ان معاملات سے اکتا کر جو ہے یہ جو ہے یا آپ یہ کہہ لیں یا اور بھی اس کے ڈفرینٹ ریزنز ہیں مارشل لا کے، لیکن بنیادی ریزن یہ بھی تھا ایک، جب آپ سول ملٹری ریلیشن پڑھیں گے تو اس میں ایک بنیادی ریزن یہ بھی ایک تھا، تو وہ پھر مارشل لا لگ جاتے ہیں۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں سمپلسٹ ورڈ کے جو ایراسٹنگ اکانومی کا جو پیریڈ ہے پاکستان میں کہ ڈیو ٹو جو ہے وہ ایک تو مارشل لا، ٹھیک ہے، ایڈ بیسڈ اکانومی، ٹھیک ہے، ڈیو ٹو پولیٹیکل انسٹیبلٹی پاکستان جو ہے وہ کوئی اکانومک ماڈل جو ہے وہ ہم دے نہیں پائے، جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ ڈفرینٹ فزیکل ڈیفیسٹ میں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں، ٹھیک ہے، اور ٹریڈ جو ہے وہ ڈیفیسٹ میں، ٹھیک ہے، بیلنس آف پیمنٹ جیسے پلس میں جو ہے وہ ہم پھنس جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ ہم جو ہے وہ ڈیٹ سائیکل جو ہے، ٹھیک ہے، ایک جو ہے وہ قرضے کا جو آپ سائیکل ہے، قرض ہے، اس کے نیچے آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ہمارا سیکنڈ جو فیز۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، ہم لاسٹ فیز ڈسکس کریں گے جس کا نام ہے دا تھرڈ فیز، ٹھیک ہے، جس کو ہم نے اپنی سہولت کے لیے ڈیوائڈ کیا، اس کو کہتے ہیں ایرا آف پرابلمٹک اکانومی، ٹھیک ہے۔ یہ فیز آپ کا سٹارٹ ہوتا ہے 2000 سے لے کر اور یہ چلتا ہے 2023 تک، آج کا پریزنٹ پیریڈ، ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی مشرف صاحب پاور میں آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پاکستان کے اوپر جو ہے وہ سینکشنز امپوزڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سینکشنز امپوز کیوں ہوتے ہیں کہ پاکستان نے جو ہے وہ نیوکلیر ٹیسٹ کیے ہوتے ہیں اور جو ہمیں ایڈ مل رہی ہوتی ہے امریکہ سے افغان وار پیریڈ کے درمیان، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد میں جو ہمیں ایڈ ملتی رہی، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے جو سوری افغان وار پیریڈ میں جو ہمیں ایڈ ملتی رہی، ٹھیک ہے، اس ایڈ کو ہم نے کیا کیا، یوٹیلائز کیا جو ہے وہ نیوکلیر ویپن بنانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ امریکہ اس چیز سے خفا ہوا، اس نے کہا کہ آج بھی امریکہ کہتا ہے کہ پاکستان نے ہمیں جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ دھوکہ بیٹرے کیا ہے، ہمیں جو ہے وہ افغان وار میں جو ہم نے ان کو پیسے دیے تھے، انہوں نے اس کا صحیح طرح یوٹیلائز کرتے ہوئے جو ہے افغانستان میں جو ہے وہ جنگ کو جو ہے وہ پرسیو نہیں کیا، ٹھیک ہے۔
और पाकिस्तान क्लेम करता है कि जनाब वाला हमने लाखों लोग अपने जो है वो इस जंग की नज़र किए हैं, और उससे भी बढ़कर पाकिस्तान का स्टांस किसी हद तक ठीक भी है कि हमने वाकई लाखों लोगों को नज़र किया है, इस जंग की नज़र किया है। और उसके साथ साथ ये जंग ही की बदौलत आज पाकिस्तान में एक्सट्रीमिज्म है, जिस तरह अभी रिसेंटली आप देख एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म, जिस तरह अभी भी आप देख लें, जब टेररिज्म का टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा इन डिटेल, तो उसमें अभी रिसेंटली आपके जो है वो मदारिस में, आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, ठीक है, आपकी अनारकली बाजार, जिस तरह पब्लिक प्लेसेस के ऊपर हमें, या पब्लिक सेक्टर्स या प्राइवेट सेक्टर में जो है वो एक ब्लड शेड और जिस तरह बम्बों का जो है वो दौरा हमें नजर आता है आज के भी इस प्रेजेंट इरा में, ठीक है। उसके अलावा एक्सट्रीमिज्म में रिसेंटली ये जो है क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो इन्होंने अटैक किया, तो ये भी एक उसी जो है एक माइंडसेट की जो है वो प्रोडक्ट है, जो कि उस दौर में पेवस्त की। मैं आपके साथ वहाँ के जब एक्सट्रीमिज्म, तो आपके साथ छोटा सा फैक्ट शेयर करता हूँ कि अराउंड 85 लाख मदरसा जो थे ना, तब ओपन हुए थे पाकिस्तान में, ठीक है। आप इमेजिन कर सकते हैं, सॉरी 85 हजार, सॉरी सॉरी 85 हजार मदरसा जो थे, वो मदरसा थे जो फंक्शनल थे एट दैट टाइम, अयूब सॉरी जिया इरा में, ठीक है। जिया इरा में टोटल 85 हजार वो मदरसा था जो लीगली, जो आपका जो जिनको स्टेट की जानब से जो है वो सर्टिफाइड जो थे मदरसा थे, वो वर्किंग में थे। उसके अलावा जो रेस्ट ऑफ वो और पता नहीं कितने थे, ठीक है, उनका कोई फैक्ट एंड फिगर जो है वो नहीं है, लेकिन जो ये जो स्टेट सर्टिफाइड थे टोटल 85,000 जो थे रिसर्च फंक्शनल थे अक्रॉस द पाकिस्तान। ये सॉरी जियाउल हक साहब के इरा में, ठीक है। तो जब मुशर्रफ साहब पावर में आए, ठीक है, तो मुशर्रफ साहब जब पावर में आए तो पाकिस्तान के ऊपर जो है वो सैंक्शंस जो लगे थे वो हमें लगे थे कि जनाबे वाला जो हमने न्यूक्लियर टेस्ट किए थे, ठीक है, चागी के पहाड़ियों में 28 मई 1998 में, ठीक है। तो उन टेस्ट की वजह से हमारे ऊपर एक तो बुनियादी वजह ये थी कि हमारे ऊपर जो है वो सैंक्शंस थे, ठीक है। और इसी तरह फिर इन दिस era पाकिस्तान वाज सैंक्शन ड्यू टू न्यूक्लियर टेस्ट, सो मुशर्रफ एडिड अमेरिका इन द अफगान वार, ठीक है। तो जैसे ही अफगान जो है 9/11 इंसिडेंट होता है, ठीक है, तो वाशिंगटन डीसी से एक कॉल आती है पाकिस्तान में, उस कॉल के यही चंद कुछ अल्फाज थे, और ये अल्फाज आप जरा नोट कर लें कि आर यू अगेंस्ट अस या विद अस, ठीक है। वाशिंगटन डीसी से कॉल आती है जब 9/11 इंसिडेंट होता है। 9/11 इंसिडेंट क्या है कि जब आप तालिबान ने अमेरिका के ऊपर जो है वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर जो है वो अटैक किया, ठीक है। तो इसी को लेकर जो है वो जो अमेरिका है वो पूरी दुनिया में एक वॉर लॉन्च करता है अगेंस्ट टेररिज्म, ठीक है। तो जो इस वॉर को लॉन्च किया जाता है अगेंस्ट टेररिज्म, तो इसी इसना में पाकिस्तान को भी कॉल आती है एक वाशिंगटन डीसी में, और बस यही कुछ अल्फाज कहे जाते हैं कि जनाबे वाला आप हमारे साथ हैं या आप हमारे खिलाफ हैं। अब इस कोड को आप खुद डिकोड कर सकते हैं कि आप हमारे साथ हैं, तो इसका मतलब ये है कि इन तालिबान के खिलाफ हमारे साथ मिलकर क्रैकडाउन करें। हमारे खिलाफ हैं तो इसका मतलब ये है कि जनाबे वाला आप भी जो है वो बुक देने के लिए तैयार हो जाए, क्योंकि आयशा जलाल की अंडर द साइज ऑफ पाकिस्तान बुक पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि जैसे ही ये अमेरिका इन्होंने विड्रॉ किया रशिया ने अफगानिस्तान से, ठीक है, तो उसके बाद पाकिस्तान की जो वेस्ट साइड थी, ठीक है, नॉर्थ वेस्टर्न पट्टी थी, जिसमें केपी के, और नीचे अगर आ जाए तो साउथ में भी चले जाए तो साउथ वेस्ट में बलूचिस्तान। तो यहाँ पर जो है हमें डिफरेंट इंसर्जेंट ग्रुप्स जो हैं वो नजर आते हैं, ठीक है, जो टेररिस्ट ग्रुप्स नजर आते हैं, ठीक है, जो वहां से बकायदा इधर भी तालिबान का एक कॉन्सेप्ट में नजर आता है, ठीक है। तो इसका मतलब है उस कोड को डिकोड करने का यही कि आप अगर हमारे साथ हैं तो मिलकर हमारा साथ दें इसको क्रैक डाउन करने के लिए, और अगर हमारे साथ नहीं हैं तो जनाबे वाला आप भी तैयार हो जाए इन जो है वो इनके रेपरकशंस को फेस करने के लिए। तो पाकिस्तान ने एक बड़ा नाजुक पीरियड था, ठीक है,
पाकिस्तान ने जो है वो अपनी कैलकुलेशन के जो है वो बेस के ऊपर जो है वो अमेरिका के साथ जो है अफगान वार में चला गया। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जनाब वाला हमें अफगान वार में नहीं जाना चाहिए था। तो ये आप खुद बताएंगे कि हमें अफगान वार में जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि ऑब्वियसली बात एट दैट टाइम एक सुपर पावर आपको ललकार रहा है और कह रहा है कि आप यू अगेंस्ट अस या विद अस, ठीक है। तो उसके बाद भी आई एम सॉरी, असल में ड्यू टू चेस्ट इन्फेक्शन जो है थोड़ा सा जो अभी फुल रिकवर नहीं है, उसकी वजह से थोड़ा सा इशू आ रहा है। तो आई एम रियली सॉरी फॉर दिस इंटरप्शन। तो अ, उस इरा में जो फिर हम पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ जो है ओ सॉरी अमेरिका के साथ अफगानिस्तान जो है अफगान वार एंड टेररिज्म में जो है अमेरिका के साथ चले जाते हैं। अमेरिका बदले में क्या करता है? अमेरिका बदले में पाकिस्तान के ऊपर जो लगाए हुए सैंक्शंस थे उनसे हमें रहाई देता है। एक बात तो ये हमें एक फायदा ये हुआ, हमें वो सैंक्शंस हमसे जो है वो उन्हें लिफ्टेड कर लिया गया, उठा लिया गया। दूसरा, पाकिस्तान को अमेरिका ने जो है वो एड जो उन्होंने बंद की हुई थी वो एड देना स्टार्ट कर दी गई, ठीक है। यानी कि जो एड हमारी बंद कर दी हुई थी अफगान वार में, ठीक है, वो एड हमें दोबारा मिलना स्टार्ट हुई, ठीक है। तो जब हमारे सैंक्शंस हमारे सर से खत्म हुए, ठीक है, और हमें एड अब अच्छा सैंक्शन से मुराद यहाँ पर ये होता है, बहुत सारे स्टूडेंट सामने से नहीं भी होंगे। सैंक्शन से मुराद यहाँ पर होता है कि जब एक कंट्री के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए जाते हैं तो वो कंट्री बहुत हद तक जो है वो फिर इंटरनेशनल मार्केट में उसकी जो ट्रेड जो है ना वो रुक जाती है, ठीक है। जब आपकी ट्रेड ही नहीं होगी, ठीक है, तो आप पैसा कैसे कमाएंगे, ठीक है। तो आप अपनी अगर अपनी मुल्क की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए आपको इम्पोर्ट्स करनी पड़ेगी, जनाब आप इम्पोर्ट कर सकते हैं। जब आप इसी तरह आपने अपनी जो गुड्स एंड सर्विसेज को अगर बाहर के ममालिक में बेचकर रेवेन्यू जनरेट करना है, यानी कि एक्सपोर्ट करनी है, तो आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकेंगे तो रेवेन्यू कहाँ से आएगा? यानी कि आपकी इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट उस कंट्रीज के साथ जो है वो फिर कंट्रीज इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स का जो पीरियड है वो बहुत कम हो जाता होता है, ठीक है। इस तरह जब हमारे सैंक्शंस हमारे सर से खत्म होते हैं, ठीक है, उसके बाद हमारी एड दोबारा रिहेबिलिटेट कर दी जाती है, ठीक है। तो मुशर्रफ साहब ने क्या किया, जो इस पैसा जो हमें एड की सूरत में मिल रहा था, इस पैसे का सही इस्तेमाल किया, एंड बाय यूजिंग दिस एड, ठीक है, ही गिफ्टेड पाकिस्तान अ न्यू इकोनॉमिक मॉडल, जिसे हम कहते हैं कंज्यूमर क्रेडिट मॉडल या जो है सब्सिडाइज क्रेडिट मॉडल। अब ये कंज्यूमर क्रेडिट मॉडल क्या है, इसको मैं डिस्कस करता हूँ। पहले इसके जो है वो थोड़ा सा बता दूं, ये पढ़ लें इसको क्या है। अ कंज्यूमर क्रेडिट सिस्टम अलाउज कंज्यूमर्स टू बोरो मनी इन इनकर डेट एंड टू डेफर पेमेंट ऑफ दैट मनी ओवर टाइम, या कंज्यूमर क्रेडिट इज अ लोन दैट इज एक्सटेंडेड टू इंडिविजुअल टू परचेज गुड्स एंड सर्विसेज फॉर पर्सनल यूज। इट इज आल्सो नोन एज कंज्यूमर डेट, ठीक है। जनाब वाला ये इंग्लिश में कुछ डेफिनेशन हैं, इसको हम थोड़ा सा एलेबोरेट कर सकते हैं आपके साथ, ठीक है, कर देते हैं। तो ये है कि कंज्यूमर क्रेडिट मॉडल क्या होता है। मैं इसको प्रैक्टिकल एग्जांपल से समझा दूँ आपको कि जो पैसा अमेरिका हमें एड की सूरत में दे रहा था, मुशर्रफ साहब ने उस पैसे का क्या किया, जो अपना पढ़ा लिखा तबका था या पढ़ा लिखा नौजवान था, ठीक है, पढ़ी लिखी नौजवान यूथ थी, उनके ऊपर इन्वेस्ट किया। उनको क्या किया, मुशर्रफ साहब ने लोन दिया, ठीक है, उनको लोन दिया। जो है वो फ्रेंडली पॉलिसीज के तहत लोन दिया गया। उन स्टूडेंट्स ने, उन पढ़े लिखे लोगों ने या उन स्किल्ड लेबर्स ने या उन स्किल्ड लोगों ने क्या किया, उस लोन को, उन फ्रेंडली पॉलिसीज लोन को गवर्नमेंट से लोन लिया। वो लोन लेकर जो है छोटे लेवल के ऊपर जो है वो इंडस्ट्रीज लगाना स्टार्ट की, जिन्हें कहा जाता है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस, जिन्हें एसएमईज कहा जाता है, एसएमईज, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, एसएमईज को लगाना स्टार्ट किया, ठीक है। तो जब छोटे तबके ने वो एसएमईज को छोटे सॉरी जब वो मुल्क में छोटे लेवल के ऊपर जो एसएमईज लगना स्टार्ट हुई, ठीक है, तो पाकिस्तान की इकोनॉमी ने दोबारा रिहेबिलिटेट किया, ठीक है। तो इन सिंपलेस्ट वर्ड क्रेडिट कंज्यूमर क्रेडिट मॉडल ये होता है कि जिसमें आप क्या करते हैं कि आप जो है वो अपनी स्किल लेबर को जो है वो एक फेवरेबल पॉलिसीज के तहत जो है वो लोन देते हैं, ठीक है।
اور وہ ان لون کو یوٹیلائز کرتے ہوئے کیا کرتی ہیں، کچھ اسمال یا لوکل انڈسٹریز لگاتی ہیں، اور وہ انڈسٹریز سے جو پروڈکشن نکلتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان سے جو ان کا پروفٹ نکلتا ہے، اس پروفٹ میں سے پھر وہ گورنمنٹ کو اپنے لیے ہوئے لون سے پھر وہ جو ہے وہ بیک اینڈ پیمنٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کیا ہوا، جو مشرف صاحب نے جو پیسہ لے کر جو کنزیومر کریڈٹ ماڈل دیا، یعنی کہ جو لون اسٹوڈنٹس کو دیے، اسکلڈ لیبرس کو لون دیے، ان لوگوں نے کیا کیا، چھوٹے لیول کے اوپر جو ہے وہ جو ہے وہ لوکل انڈسٹری لگانا سٹارٹ کی، ہماری لوکل انڈسٹری جو ہے وہ فلرش کرنا سٹارٹ ہوئی تھی۔ تو ہماری جو ہے وہ لوکل انڈسٹریز جو ہے وہ فلرش ہونا سٹارٹ ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو اس سے جو ہے وہ ہمارا اکانومک ماڈل تھرائیو ہوا، ٹھیک ہے۔ تو یو کین سے دیٹ دا لونز ور گیون ٹو مڈل کلاس آف سوسائٹی بائی گورنمنٹ، however in this way small cases businesses was promoted in the country، جو small businesses تھے، small enterprises تھے، ان کو پروموٹ کیا گیا۔ تو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز جو ہے وہ گوٹ اے بوسٹ ان دا کنٹری، وہ جو ہے وہ فل فلج بوسٹ میں چلے گئے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے تھرائیو کیا، ٹھیک ہے۔ تو جیسے پھر 2007 میں پیپل پارٹی کا دور آتا ہے، تو جو ہے وہ امریکہ ہماری ایڈ بھی سٹاپ کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہماری ایڈ امریکہ کی جانب سے سٹاپ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب ایڈ سٹاپ ہوتی ہے تو پھر ہوتا کیا ہے، the small and medium enterprises industries that Pakistan set up had reached a large scale and they needed energy at that time، کہ یعنی کہ جو ہم نے چھوٹے لیول کے اوپر جو لگائی ہوئی تھی اپنی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز، جو مشرف صاحب کے ایرا میں لگائی گئی تھی، ٹھیک ہے، وہ اپنے پیک لیول کے اوپر پر جو ہے وہ پہنچ چکی ہوئی تھی، یعنی کہ وہ تھرائیو ہو کر جو ہے وہ پھل پھول کر جو ہے وہ ایک اچھے لیول کے اوپر پہنچ چکی ہوئی تھی۔ اور ایٹ دیٹ ٹائم وین دی پیپلز پارٹی کم ٹو پاور اینڈ دیئر گورنمنٹ couldn't meet the growing demands of Pakistani industries, so it floundered۔ تو وہ جو چھوٹی ایس ایم ایز تھی، جب وہ بڑے لیول کے اوپر آ چکی تھی، تو ان کی ڈیمانڈ تھی انرجی، ٹھیک ہے۔ اب انرجی ان کی ڈیمانڈ تھی کہ ان کو انرجی ملے تاکہ وہ مزید فلرش مزید فلرش کریں۔ ہوا کیا کہ ادھر سے پیپل پارٹی کی گورنمنٹ آ گئی، پیپل پارٹی کی گورنمنٹ جو تھی وہ ان اپنی فلوٹ پالیسیز کی وجہ سے، ٹھیک ہے، جو وہ میڈیم لیول کی اسمال اینڈ انٹرپرائزز تھیں، ٹھیک ہے، لوکل انڈسٹریز تھی، ان کی انرجی کی ڈیمانڈ کو پورا نہ کر سکی، ٹھیک ہے۔ اور وہ ڈیمانڈ پورا نہ ہونے کی وجہ سے کیا ہوا، ہماری جو وہ انڈسٹریز تھی وہ کیا ہوگی، فلوپ ہوگی، یعنی کہ ٹوٹل کی ٹوٹل انڈسٹریز جو ہے وہ فلوپ ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے دوبارہ جو ہے لون لینے سٹارٹ کیے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح پھر ہمارا کیا ہوا، جی ٹی پی ہماری وہ جو انڈسٹری، اوبیسلی بات، جب آپ کی جو ایس ایم ایز جو مشرف صاحب نے اتنی محنت سے ہم نے انڈسٹریز کو اپلفٹ کیا، پیروں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی ایرا آف ٹوسٹنگ اکانومی کے بعد، ٹھیک ہے۔ تو جب وہ مشرف صاحب نے انہیں کھڑا کر کے گئے تو پیپل پارٹی کا دور آیا، تو ایڈ جیسے ختم ہوئی تو ان سے وہ جو ہے وہ ماڈل کو جو ہے وہ اس سسٹم کو انہوں نے تھرائیو کرنے کی بجائے اس کے اس سے موبلائز کرتے، تو یہ ان کی انرجی کی ڈیمانڈ پورا نہ کر سکے، انرجی کی ڈیمانڈ پورا نہ ہونے کی وجہ سے وہ جتنی بھی انڈسٹریز تھی وہ فلوپ ہو گئی آپ کی۔ جب انڈسٹری آپ کی فلوپ ہوئی، لوکل انڈسٹری، تو پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ جو تھی اوبیسلی بات وہ ڈکلائن میں سٹارٹ ہو گئی، یعنی کہ ون بائی ون، ڈے بائی ڈے آپ کی جی ڈی پی جو ہے وہ گروتھ ریٹ وہ ڈکلائن کی طرف چلتا گیا۔ اس کے بعد کنٹری جو ہے آپ کی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں جو ہے وہ پھنس گئی۔ اب کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے، جب ایک ملک کی امپورٹس جو ہیں وہ اس کی ایکسپورٹ سے ایکسیڈ کر جائیں، ٹھیک ہے، تو اس فینومینن کو ہم کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ۔ تو اسی طرح پھر کنٹری جو ہے وہ سرکولر ڈیٹ میں انڈلج ہوگی۔ سرکولر ڈیٹ کیا ہے؟ سرکولر ڈیٹ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں کچھ اسٹیٹ ہولڈ کمپنیز ہیں، اسٹیٹ ہولڈ کمپنیز جو ہیں وہ آدھار کے اوپر تیل لیتی ہیں، ڈیفرڈ پیمنٹ کے تحت جو ہے وہ باہر کی کمپنیز سے، انٹرنیشنل آئل سپلائر سے، ٹھیک ہے۔ تو وہ اسٹیٹ ہولڈ کمپنیز آگے آدھار کے اوپر جو ہے وہ پاکستان میں پاور جنریشن کمپنیز یا آئی پی پیز کو تیل بیچتی ہیں، ٹھیک ہے، اور آئی پی پیز آگے جو ہے پاور پروڈیوس کر کے ڈسکوز کو تیل دیتے، بجلی دیتے ہیں۔ اب ڈسکوز کیا کرتے ہیں، ان کا کام ہے کہ اینڈ کنزیومر کے اوپر جو ہے اینڈ کنزیومر تک بجلی کو انشور کروانا۔ اینڈ کنزیومر
तक पहुंचते पहुंचते बिजली वैसे ही जो है 29% लाइन लॉसेज और पावर थेफ्ट की वजह से जो है वो ज़ाया हो जाती है। बकाया की बिजली के ऊपर जो है वो जो डिस्पोज ने एक अपना शीट बनाया होता है कि हमने इतनी इस जो है वो बिजली के ऊपर हमने जो बिजली एंड कंज्यूमर को दी हुई है, ठीक है, इसके ऊपर हमने इतनी रिकवरी करनी है, और उतनी रिकवरी होती नहीं है। और उस रिकवरी ना होने की वजह से डिस्कोज जो है वो जेनकोज को पैसा नहीं दे पाती। जेनकोज जो है वो पाकिस्तान स्टेट ओil कंपनीज जो हैं, ठीक है, स्टेट ओil कंपनीज जो पाकिस्तान की हैं उनको पैसा नहीं दे पाते। इसी तरह वो एक कंपनी दूसरी की दूसरी, तीसरी की तीसरी, चौथी की मकरूज रहती है, और पाकिस्तान में फिर जो है वो एनर्जी का बहरान हमें देखने को मिलता है। ये सर्कुलर डेट बेसिकली पाकिस्तान में एनर्जी से लिंक्ड है, ठीक है। और मैंने बताया भी था इसका टोटल जो है वो आपका 2.5 ट्रिलियन रुपीज का सिर्फ जो है वो एनर्जी का सर्कुलर डेट है, ठीक है। और इसके साथ साथ जो आपका है गैस का वो 1.5 ट्रिलियन का है। तो इससे मजीद फिर क्या हुआ, जब पीपल पार्टी ने उस इकोनॉमी जो लोकल इंडस्ट्रीज को जब एनर्जी प्रोवाइड ना की, तो आपकी इंडस्ट्रीज जो थी वो डिक्लाइन का स्टार्ट होगी, ठीक है, ड्यू टू लोड शेडिंग, ठीक है। तो उसके बाद जैसे ही पीपल्स पार्टी का दौर खत्म होता है, ठीक है, तो नवाज शरीफ साहब पावर में आते हैं, ठीक है। तो नवाज शरीफ साहब जो है वो एक अपना मॉडल लेकर आते हैं, ठीक है। वो मुशर्रफ साहब का मॉडल जो कि तबाह हो चुका होता है वैसे भी, तो उसको भी साइडलाइन पर करते हुए एक अपना इकोनॉमिक मॉडल लेते हैं, जिसको कहा जाता है क्रोनी कैपिटलिज्म। अब क्रोनी कैपिटलिज्म क्या है, ये कुछ एक पिक्चर में भी आपको नजर आ रहा होगा कि जिस तरह नवाज शरीफ साहब की तरह एक जो है वो हेल्थी मैन ये गवर्नमेंट में है, और इन्हीं इन्हीं की तरह उनके दोस्त हैं कुछ जो हैं वो इन्हीं की तरह हेल्थी हैं, वो बिजनेसमैन हैं, ठीक है। ये उनको कुछ जाम पिला रहे हैं, उनकी जो है वो खिदमत में कुछ जो है वो जाम, और उसके साथ साथ जो है उनकी आवभाग कर रहे हैं, ठीक है। तो और बेचारा एक हमारी तरह एक पीपल कॉमन मैन बैठकर देख रहा है कि उसके पास एक हड्डी पड़ी हुई है, कि और उस ड्रिंक की तरफ देख रहा है कि थोड़ी सी जो है हमें भी मिल जाए, ठीक है। लेकिन वाशिफ साहब कह रहे हैं नहीं भाई तुम हड्डी खाओ, ठीक है, तो बाद में तुम्हें देखा जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं जनाब वाला। क्रोनिक कैपिटलिज्म क्या है बेसिकली, ये जो है ये आप पिक्चर ही से यहाँ हो रहा है कि क्रोनिक कैपिटलिज्म में क्या होता है, गवर्नमेंट क्या करती है। मैं इसको पहले स्टडी कर देता हूँ, बाद में डिस्कस करता हूँ। क्रोनिक कैपिटलिज्म इज एन इकोनॉमिक सिस्टम, ये एक इकोनॉमिक सिस्टम है इन विच बिजनेसेस थ्राइव नॉट एज ए रिजल्ट ऑफ फ्री एंटरप्राइज but rather as a return on money amassed through collision between a business class and the political class. In crony capitalism, businesses use their political connections to get special favors from the government, such as a tax breaks, subsidies, yeah, regulatory favors. This gives them an unfair advantage over other businesses and allows them to स्टिफल कंपटीशन, ठीक है। ये एक इंग्लिश में कुछ बातें कही हुई थी जनाब वाला, तो इसको हम जरा अपने सिंपलेस्ट वर्ड में आपके साथ शेयर करता हूँ, ठीक है। तो क्रोनिक कैपिटलिज्म क्या है, क्रोनिक कैपिटलिज्म में असल क्या होता है, क्रोनिक कैपिटलिज्म में जो पैसा होता है, ठीक है, वो सॉरी, जो आपका क्रोनिक कैपिटलिज्म में ऐसी पॉलिसीज गवर्नमेंट बनाती है, ठीक है, कि उसमें चंद जो अशरफिया होती है ना क्लास, यानी कि 2 से 3 जो बिजनेसेस स्ट्रॉन्ग बिजनेसमैन होते हैं, उनको सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। और उनको ऐसी जो है वो बिजनेस पॉलिसीज दी जाती हैं जिनकी वजह से वो क्या करते हैं कि वो अपने बिजनेस को में ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट करने के साथ साथ वो क्या कहते हैं, अपने बिजनेस को ज्यादा से ज्यादा थ्राइव करते हैं, ठीक है, एक्सपेंड करते हैं, ठीक है। और उनको वो पॉलिसीज जो फेवरेबल पॉलिसीज किस तरह दी जाती है, उनको टैक्स में रिलीज दिया जाता है, ठीक है। टैक्स में रिलीज देने के साथ साथ उनको जो है वो सब्सिडीज दे दी जाती हैं, ठीक है। यानी कि उनको जो है वो बिजली की सूरत में सब्सिडी दे दी, ठीक है, या प्राइसेस की सूरत में सब्सिडीज दे दी, ठीक है। यानी कि फॉर एग्जांपल जो है गवर्नमेंट उन्हें सब्सिडी दे देती है कि हम आपको इतना टैक्स फ्री दे देते हैं, ठीक है, इतना टैक्स आपसे हम नहीं लेंगे, बदले में जो शुगर की प्राइस है वो हम तय करेंगे, शुगर की प्राइस क्या होती है, ठीक है। सब्सिडीज इस सेंस में जो है वो फिर इनके साथ जो है वो हमारे एग्रीमेंट्स इनके होते हैं, ठीक है। तो क्रोनिक कैपिटलिज्म में बेसिकली होता क्या है कि गवर्नमेंट जो कुछ बिजनेस मैन होते हैं, ठीक है, या बिजनेस एलीट क्लास होती है, उनमें से जो उनके फेवरेबल लोग होते हैं उनके साथ वो इस तरह की इकोनॉमिक पॉलिसीज बनाती हैं, या इस तरह के जो है बिजनेस पॉलिसीज बनाती हैं,
ان کو بزنس میں کیا کیا جاتا ہے، ڈفرنٹ ٹائپس کی سبسڈیز دے دی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ بزنس مین جو ہیں وہ ان سبسڈیز سے جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ زیادہ سے زیادہ پروڈکشن کرتے ہیں، اور اس پروڈکشن سے گورنمنٹ لیور جو اٹھاتی ہے اپنی مرضی کی ریٹ سیٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، اس طرح جو ہے ملک میں آپ کا جو ہے وہ پرائسز جو ہے وہ لو رہتی ہیں، ٹھیک ہے، اور معاملات بھی چلتے جاتے ہیں۔ اب اس کا ایک نقصان کیا ہوتا ہے کہ جناب والا آپ کی جو ہے نا وہ ایک چند کلاس یا چند لوگ تو ترقی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ترقی کس کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں؟ آن دا بہاف آف ریسٹ آف نیشن، ٹھیک ہے، تمام جو دوسری قوم ہوتی ہیں، پوری جو ملک میں دوسرے لوگ ہوتے ہیں ان کی بہاف پر وہ لوگ صرف ترقی کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کرونی کیپٹلزم میں ہم نے دیکھا جو نواز شریف کا ماڈل تھا کرونی کیپٹلزم میں، اس میں چند اشرفیہ نے ترقی کی تھی، ٹھیک ہے، جس میں ہمیں ہاؤسنگ انڈسٹری دیکھنے میں ملتی ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح آٹو موبائل کی انڈسٹری ہمیں دیکھنے میں ملتی ہے، ٹھیک ہے، اور جو ان کی اپنی شوگر انڈسٹری ہے ہمیں وہ دیکھنے میں ملتی ہے کہ یہ تین چار انڈسٹریز جو تھی وہ سب سے آگے تھی، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو نقصان ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اینڈ سوری کامن مین کو، یعنی کہ کامن مین پھر جو ہے لانگ رن میں ترقی نہیں کر پاتا، ٹھیک ہے۔ تو نواز شریف کے ساتھ کرونی کیپٹلزم ماڈل کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان میں بہتری تو ہوئی، ٹھیک ہے، لیکن بہتری کن لوگوں کو اس سے افادہ ہوا؟ جو لوگ جو بزنس مین تھے، جو نواز شریف صاحب کے جس طرح یہ انہوں نے ٹیبل پر بٹھا کر سرو کر رہے تھے، یا ان کے جو دوست لوگ تھے انہیں اپنے جو ہے ان لوگوں کو جو ہے وہ ایسی ایز آف ڈوئنگ بزنس پالیسیز دیں، ٹھیک ہے، جن کی وجہ سے انہوں نے زیادہ سے زیادہ اپنا بزنسز کو ایکسپینڈ کیا، اور ایکسپینڈ کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ اس کے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ پڑے، ٹھیک ہے۔ تو اس دور میں ایک اور خوش نوید بات یا خوش خبر یہ بھی تھی کہ پاکستان میں سی پیک کا پروجیکٹ جو ہے وہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ سی پیک پروجیکٹ جو ہے اس وجہ سے بھی پاکستان میں پھر بہت سارے اکانومک پروجیکٹس جو ہیں وہ لگنا سٹارٹ ہوئے، ٹھیک ہے، اور اس میں ان پروجیکٹس میں سب سے بنیادی آپ کا جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ ہمارا جو انرجی سیکٹر میں کافی انویسٹمنٹ آئی، ٹھیک ہے، انرجی سیکٹر کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے ہاں جو ہے وہ انفراسٹرکچر کے اوپر کافی انویسٹمنٹ ہوئی، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ ڈیمز کے اوپر جو ہے وہ انویسٹمنٹ ہوئی، ٹھیک ہے، اسی طرح ہمارے جو ہیں میٹرو، ٹھیک ہے، اس کے اوپر انویسٹمنٹ، ٹھیک ہے، میٹرو کا پروجیکٹ فار ایگزامپل ہے، اورینٹ ٹرین کا پروجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ کا جو ہے وہ بکھی پاور پلانٹ ہے، بکھی پاور پلانٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کا سی پیک کے اندر، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ کا جو ہے وہ کاشگڑھ سے لے کر جو ہے وہ گوادر تک کا جو ایک لنکیجز روڈ ہے، ٹھیک ہے، انفراسٹرکچر، ٹھیک ہے، اس کے اوپر انویسٹمنٹ ابھی تک بھی چل رہی ہے، جو آگے ہم اس کو سی پیک کو بھی ڈسکس کریں گے علیحدہ سے، ٹھیک ہے۔ تو ایک اور جو اس دور میں خوش نوید بات وہ یہ تھی کہ جناب والا آپ کے ملک میں ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی صورت میں آئی کہ اس انویسٹمنٹ جو آپ کی ایرا آف ڈومیسٹک اکانومی کی جو آپ کے مسائل تھے، یا جو آپ کے جو ہے وہ پیپل پارٹی کے مسائل تھے، اس ایک انویسٹمنٹ نے کافی حد تک آپ کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی، ٹھیک ہے۔ لیکن جیسے ہی پھر آپ کا نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ گھر کو چلے جاتی ہے، ٹھیک ہے، ٹوپل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے عمران خان صاحب پاور میں آتے ہیں، تو میں نے بلینک سلیٹ چھوڑی ہے، آپ جو مرضی لکھنا چاہیں لکھ سکتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب جیسے پاور میں آتے ہیں تو وہ ایک اپنا نیا ماڈل لے کر آتے ہیں، وہ جو ہے وہ کرونی کیپٹلزم کا ماڈل سائیڈ پہ اوپر کرتے ہیں، وہ ایک ریاست مدینہ کا ماڈل لے کر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ان کے ریاست مدینہ کے ماڈل میں جو یعنی کہ جو کرونی کیپٹلزم کے تحت نواز شریف صاحب نے ایک جو انڈسٹریل طبقہ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، یا بزنس مین کو انہوں نے سپورٹ کیا ہوتا ہے، وہ بزنسز تھرائیو کر رہے ہوتے ہیں، وہ ایکسپینڈ ہو رہے ہوتے ہیں، ہاؤسنگ انڈسٹری، شوگر انڈسٹری، جب عمران خان صاحب آتے ہیں تو یہ انہی انڈسٹریل ایلیٹ کے خلاف کیا کرتے ہیں، کریک ڈاؤن سٹارٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے دیکھا وہ شوگر کیس، جہانگیر ترین کیس دیکھے، ٹھیک ہے، ہم نے جو ہے وہ ہاؤسنگ انڈسٹری کا حال دیکھا، یعنی کہ عمران خان صاحب جیسے پاور میں ہیں تو انہوں نے انہی جو انڈسٹریل ایلیٹس تھی ان کے خلاف کریک ڈاؤن سٹارٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ جب ان انڈسٹریل ایلیٹ کے خلاف کریک ڈاؤن سٹارٹ ہوا تو ان کی لگائی ہوئی انڈسٹری کی وجہ سے جو عام عوام کو فائدہ ہو رہا تھا کسی حد تک، وہ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اس سے بھی ہم محروم ہو گئے، ٹھیک ہے۔
اور اسی طرح پھر انہوں نے ریاست مدینہ کا ماڈل کی بات کرتے رہے عمران خان صاحب، انہوں نے عام آدمی کو اپلفٹ کرنے کی بات کی، ٹھیک ہے۔ عام آدمی کو اپلفٹ کرنے کے وقت انہوں نے جو ہے وہ ڈفرنٹ پالیسیز اپنی اکانومی سے کنسرننگ تھیں، ٹھیک ہے۔ تو پہلے تو ان کی گورنمنٹ کو ڈفرنٹ جو ہے وہ چیلنجز کا سامنا رہا، بلکہ ہر گورنمنٹ کو جو ہے وہ چیلنجز کا سامنا رہتا ہے، اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ لیکن ان کی گورنمنٹ میں جو ایک یونیک بات تھی وہ یہ تھی کہ آل اوور دا ورلڈ جو ہے ہمیں کووڈ 19 کو دیکھنے میں ملتا ہے۔ کووڈ 19 کی وجہ سے دنیا کی جو بڑی سے بڑی جو اکانومیز تھیں ان کو جو ہے وہ ایک سیٹ بیک لگا، ٹھیک ہے۔ چاہے وہ رشیا تھی، چاہے وہ جو ہے وہ آپ کی چائنا کی اکانومی تھی، چاہے وہ امریکہ ورلڈ لارجسٹ اکانومی تھی، چاہے وہ جاپان کی اکانومی تھی، چاہے وہ انڈیا کی ایک گروئنگ ڈیولپنگ اکانومی تھی، ٹھیک ہے۔ جتنی بھی بڑی اکانومیز تھیں ان کو ایک کووڈ 19 کی وجہ سے جو ہے وہ سپلائی چین رک جانے کی وجہ سے، گلوبل ٹریڈ رک جانے کی وجہ سے سیٹ بیک لگا۔ اس کے بعد جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی اس فیز میں جو ہے وہ ہمیں دوبارہ نظر آتی رہی، ٹھیک ہے۔ اس وجہ سے بھی یہ جو ہے وہ کوئی پراپر اکانومک پالیسیز جو ہیں وہ اتنا اچھا ماڈل جو ہے وہ ان کا نہیں چلا۔ لیکن بہرحال انہوں نے پھر بھی جو ہے ٹیکنالوجی کے اوپر کافی کام کیا۔ انہوں نے جو ہے وہ ای پروگرام کے تحت، ٹھیک ہے، اور اسی طرح راست پروگرامز کے تحت، ٹھیک ہے، انہوں نے عام عوام یعنی کہ عام آدمی کو اپلفٹ کرنے کی کوشش کی، ٹھیک ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ معاملات آگے بڑھے، ٹھیک ہے۔ اس سے آگے چلیں تو آج پریزنٹ میں ہمیں جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ابھی ویسے تو انوار اللہ کاکڑ صاحب آگے ہوئے ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب جیسے ہی ان کی گورنمنٹ 10 اپریل 2021 میں جیسے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو ٹوپل کر کے پاور میں آتے ہیں، تو پاور میں آتے ساتھ آپ کو پتہ ہے، یو نو بیٹر دین دیٹ آف می، کہ پاکستان کی اکانومی کے ساتھ کیا ہوا۔ اکانومی پاور میں آتے ساتھ جو ان کے اپنے کیسز تھے، یو نو بیٹر دین دیٹ آف می، کہ کیا ہوتا رہا ہے کہ اس حالات حاضرہ میں کہ وہ انہوں نے عمران خان کے خلاف کریک ڈاؤن، ٹھیک ہے، پھر ہمیں ڈفرنٹ یعنی کہ کیسز کے میں ہی الجھا کے رکھا۔ پاکستان کی اکانومی ڈے بائی ڈے جو ہے وہ ڈکلائن کی طرف چلتی گئی، ٹھیک ہے۔ انہوں نے جو ہے وہ اپنے کیسز جو تھی ان کی طرف زیادہ توجہ دی بجائے اس کے کہ پاکستان کی اکانومی کی طرف توجہ دی ہوتی۔ مفتاح اسماعیل جو آپ اس کے اوپر شاید ایگری کریں یا ڈس ایگری کریں یا ڈس ایگری کریں، مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ قابل آدمی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ کام کر رہے تھے لیکن ان کو ہٹا کر فوراً جو ہے انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کو فوراً جو ہے وہ منسٹر لگا دیا، سوری فورن منسٹر کہہ رہا ہوں، آپ کا وزیر خزانہ لگا دیا، ٹھیک ہے۔ اسحاق ڈار صاحب آئے، ٹھیک ہے، انہوں نے تو دعوے تو بڑے کیے کہ جناب میں اتنے دن میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، لیکن ہم نے دیکھا کہ پیٹرول کے ریٹس اور جو ہے وہ دیگر اشیاء کے ریٹ جو ہیں وہ ڈے بائی ڈے بڑے ہی ہیں، کم نہیں ہوئے، ٹھیک ہے۔ اور آج بھی کچھ صورتحال اسی طرح ہی کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج پریزنٹ میں بات کریں تو جو ہے وہ پاکستان کے جو ہے وہ انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ اپنے ایکسپینڈیچر کو ہم کم کرتے اور ریونیو کو جنریٹ کرنے کی کوشش کرتے، ٹھیک ہے، الٹا انہوں نے جو اپنے ایکسپینڈیچر تھے ان کو ملٹی پلائی کیا، ٹھیک ہے۔ اس کا چھوٹا سا میں آپ کے ساتھ بات کروں تو جس طرح بھی ریسنٹلی یہ ڈی سیز کو جو ہے وہ انہوں نے گاڑیاں گفٹ کی، ٹھیک ہے، وہ اس کا مقصد کا ہے کہ نیکسٹ الیکشنز ہیں تو الیکشن میں ہمیں کوئی جو ہے نا وہ ہماری آواز ہو، ٹھیک ہے۔ تو بس اس طرح ہی ہے۔ تو آج کے پریزنٹ حالات میں آپ بھی زیادہ جو ہیں وہ اویئر ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ریکارڈنگ لیکچر ہے تو آپ بھی زیادہ اویئر ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر میں سارے لیکچر کو جو ہے وہ اب جلدی سے اس کا جو ہے وہ ریویو لے لوں تو ریویو میں یہ ہے کہ پاکستان کی جو اکانومک ہسٹری ہے، پاکستان کی اکانومک ہسٹری کو ہم 3 فیزز میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلا فیز ہے ایرا آف ایکسپیریمنٹیشن، دوسرا فیز ہے آپ کا ایرا آف ٹویسٹنگ اکانومی، ٹھیک ہے۔ تھرڈ فیز ہے آپ کا جو ہے آپ کا تھرڈ فیز ہے آپ کا ایرا آف پرابلمیٹک اکانومی، ٹھیک ہے۔ اور جو پہلا فیز جو ہے 1947 سے لے کر 1979 تک تھا، ٹھیک ہے۔ ہم نے اس میں دیکھا کہ جب پاکستان مال سے وجود میں آیا تو پاکستان جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو گورننگ دی انگورنیبل ڈاکٹر اشرت حسین کی بک جو ہے
اس کے مطابق جو ہے پاکستان واز ون آف دی ٹاپ 10 اکانومک پرفارمرز امنگ دا ڈیولپنگ کنٹریز ان دا ورلڈ ڈیورنگ دی فرسٹ 40 ایئرز آف اٹس ایگزسٹنس. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ ہم ٹاپ 10 اکانومک پرفارمرز میں تھے. ٹھیک ہے، ایون کہ ہمارا جو آغاز تھا وہ بڑا بلیک آغاز تھا، یعنی کہ ایک نیشن بلڈنگ کا پیریڈ تھا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی تھی. ٹھیک ہے، کنسٹیٹیوشنل کرائسس تھے. ٹھیک ہے، کوئی انڈسٹریز نہیں تھی. اگر میں انڈسٹری کی بات کروں تو صرف جو ہے آپ کے پاس 34 ریلوے ریپیئر شاپس تھیں آپ کے پاس. ٹھیک ہے، کوئی میچ فیکٹری نہیں تھی، کوئی جوٹ ملز نہیں تھی، کوئی پیپر ملز نہیں تھی. آپ کے پاس ٹوٹل 16 کاٹن ملز تھیں آپ کو جو ملی تھی، اگینسٹ انڈیا کے پاس 857 کاٹن ملز تھیں. اور یہ جو آپ کو 16 ملی تھیں یہ بھی آپ کے ایسٹ ونگ میں تھیں زیادہ تر. اور اس کے علاوہ کوئی پراپر اکانومک سیکٹر نہیں تھا، اکانومک ریسورسز نہیں تھے، کانسٹیٹیوشنل پرابلمس تھے. ٹھیک ہے، اور اسی طرح کوئی لیبر جو ہے وہ اتنی اسکل نہیں تھی. اگر میں بات کروں تو آپ کے پاس 80% جو لیبر آپ کی تھی، پاپولیشن تھی ایٹ دیٹ ٹائم، وہ ساری کی ساری کیا تھی، شاپ کیپرز تھے یا آرٹیسنس تھے یا فارمرز تھے. بقایا چند 20 سے 22 خاندان تھے جو صرف یوں لینڈ لارڈز، یوں بہت ایک اشرفیہ طبقہ تھا جو آج بھی ایوانوں میں بیٹھا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کی اگر فائنانس کی بات کروں تو پاکستان کے پاس صرف 450 ملین روپے تھے جو ہے وہ. یہ ابتدائی دنوں کی بات نہیں، 1947 یہ ہمیں ملے نہیں تھے. ملے تو جو ہمیں ملنے تھے وہ بھی ہمیں نہیں دیے گئے، نہرو صاحب نے پیسے نہیں دیے. جو پاکستان کو ایسٹس جو پیسے ملنے تھے نہرو صاحب نے ہماری وہ بھی ہمیں نہیں دیے. اور وہ اس لیے نہیں دیے کہ اگر آپ پڑھیں نا بک ان کی کنسائز ہسٹری آف پاکستان جو آکسفورڈ پبلشر ہیں، اس میں یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی پیمنٹ جو فائنانس ڈسٹریبیوشن میں جو طے ہوا تھا کہ پاکستان اتنی رقم دی جائے گی، تو پاکستان کی جو سیکنڈ انسٹالمنٹ تھی وہ روک دی گئی. تو نہرو صاحب نے جو ایکسکیوز کیا کہ جناب والا کہ اگر ہم انہیں یہ پیسے دے دیتے ہیں تو یہ تو پیسہ یوٹیلائز کریں گے اگینسٹ انڈیا، کیونکہ ہم کشمیر وار میں تھے. ٹھیک ہے، تو مہاتما گاندھی صاحب نے بہرحال اس کے اوپر جو ہے سٹانس لیا. انہوں نے کہا یہ انجسٹس ہے، تو وہ اس کے خلاف بھی گئے. تو بعد میں انہی کے ایک ایکسٹریمسٹ نے جو ہے وہ مہاتما گاندھی صاحب کو جو ہے وہ مار بھی دیا. ٹھیک ہے، تو فائنانس کی بات کروں تو پاکستان کے پاس صرف 450 ملین روپیز تھے ابتدائی دنوں میں. اور ان میں بھی 800 ملین جو تھے وہ ہمارے ایکسپینڈیچر تھے. ٹھیک ہے، اور اتنے جو ہے وہ ہم وار میں چلے گئے. ٹھیک ہے، 65 میں وار میں چلے گئے جو ہے. اس کے بعد جو ہے 71 میں جو ہے وہ پاکستان کو ایک جو ہے وہ ڈسممبرمنٹ، اور اس کے بعد جو ہے ہمیں جو ہے ہم دو حصوں میں منقطع ہو گئے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جب آگے افغان وار میں گئے تو پاکستان میں ایک جو ہے وہ کلیشن آف کلچر، ٹھیک ہے، ڈرگس کلچر، ٹھیک ہے، ہیروئن کلچر، ٹھیک ہے، اس نے جنم لے لیا. ٹھیک ہے، تو اتنی چیزوں کے باوجود بھی پاکستان نے جو ہے وہ سروائیو کیا، اور ہم نے جو ہے وہ اپنی گروتھ کو بھی مینٹین رکھا. اس کے بعد جو ہے ہم نے پہلی اس کی جو گروتھ تھی وہ پہلے 4 ڈیکرز میں بہت امپریسو گروتھ تھی، یعنی کہ ہم 6% ہماری جی ڈی پی گروتھ تھی. اس کے علاوہ 1947 سے لے کر 1990s تک ہم پہلے 10 اکانومک 10 ون آف دی ٹاپ 10 اکانومک پرفارمرز میں تھے امانگ دی ڈیولپنگ کنٹریز. ٹھیک ہے، اور ان ساری چیزوں ایکسٹرنل اور انٹرنل تھریٹس اور ایشوز کے باوجود بھی ہم نے جو ہے وہ سروائیو کیا اور ابزورب کیا. جو ہے وہ 8 ملین ریفیوجیز تھے، ان کو نہ کہ ابزورب کیا بلکہ ان کو ریہیبلیٹیٹ بھی کیا. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے ہم نے جو ہے پھر 19 جو ہمیں نظر آتا ہے 1960 میں ایوب خان صاحب کا ایرا. تو 1960 میں ایوب خان صاحب اپنا ایک ہارورڈ ٹریکرڈن ماڈل دیتے ہیں. ہارورڈ ٹریکرڈن ماڈل کیا ہے؟ ہارورڈ ٹریکرڈن ماڈل وہی بات آپ کے ساتھ کہ پیسہ چند اشرفیہ کے ہاتھ میں دے دیں تاکہ اس سے ان پیسہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے ساتھ کچھ ایسی فیوریبل پالیسیز بنائیں جن کی وجہ سے وہ اپنا انویسٹمنٹ جو ہے وہ ریزرو نہ رکھیں، باہر کنٹری میں انویسٹ کریں اور اس سے ٹکٹ اور افیکٹ پڑیں. اس سے پاکستان میں جو ہے وہ انڈسٹری لگنا سٹارٹ ہوئی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ایرا آف ٹوسٹنگ اکانومی میں ہم نے دیکھا، سوری اس کے بعد جو ہے ضیاء بھٹو صاحب آئے. بھٹو صاحب نے جو ہے ضیاء صاحب کا لگایا ہوا ماڈل تھا جو ہے ہارورڈ ٹریکرڈن ماڈل، اس کو سائڈ لائن پہ کیا، اپنا نیشنلائزیشن کا پالیسیز دی. جو ہماری انڈسٹری لگی ہوئی تھی ان کو نیشنلائز کر لیا گیا. تو نیشنلائز کرنے کی وجہ سے جب وہ اسٹیٹ اون ہوگی
تو جو پرائیویٹ انڈسٹریز تھی وہ بند ہو گئی، فلوپ ہو گئی. ہماری پرائیویٹ انڈسٹری جو تھی انہوں نے یا پرائیویٹ سیکٹر کا جو انویسٹر تھا اس نے انویسٹمنٹ اپنی روک دی. تو ہماری جو ہے وہ اکانومی جو ہے وہ سیٹ بیک کی طرف چلنا سٹارٹ ہو گئی. اس کے بعد ایئر آف ٹویسٹنگ اکانومی میں ضیاء صاحب آئے. ضیاء صاحب نے ایڈ بیسڈ اکانومی چلائی. بے نظیر بھٹو صاحبہ آئیں، انہوں نے آئی ایم ایف کے پاس شارٹ ٹرم لون کے لینے کے لیے چلیں گی. اس کے بعد نواز شریف آئے. نواز شریف صاحب نے دیکھا تو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے تو کوئی پیسوں کو صحیح استعمال ہی نہیں کیا. وہ دوبارہ جو ہے آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے وہ شارٹ ٹرم لونس لیے اور دوبارہ جو ہے وہ ابھی پالیسیز بنا اکانومک ماڈل بنا ہی رہے تھے کہ گورنمنٹ ٹوپل ہوگی. اس کے بعد یہی پیریڈ ہمارا چلتا رہا تو شباز جو ہے مشرف صاحب تنگ آ گئی اس حرکتوں سے اور وہ آ کر انہوں نے معاشرہ لگا دیا. معاشرہ لگا تو مشرف صاحب نے جو سینکشنز میں تھی کنٹری ہماری، تو مشرف صاحب جو ہے وار جو ہے وہ ٹیررزم میں چلے گئے. وار آن ٹیررزم میں امریکہ کے ساتھ مل گئے. اس الائنس بننے کی وجہ سے ہماری اوپر سے سینکشن بھی اٹھا لیے گئے. ہمیں جو ہے ایڈ دوبارہ ہماری سٹارٹ ہو گئی. اس ایڈ کو استعمال کرتے ہوئے مشرف صاحب نے جو ہے وہ ایک کنزیومر کریڈٹ ماڈل یا سبسیڈائز ماڈل دیا، یعنی کہ عام آدمی کو جو ہے وہ لون دیا. عام آدمی نے اس سے لون لے کر جو ہے اپنے گھر کے لیول کے اوپر جو ہے وہ اسمال میڈیم انٹرپرائزز لگانا سٹارٹ کی. ان اسمال میڈیم انٹرپرائزز نے تھرائیو کیا، پھلی پھولی. تو ذوالفقار پیپل پارٹی کا دوبارہ دور آ گیا. پیپل پارٹی نے دوبارہ جو ہے وہ بجائے اس کی، کیونکہ ہماری ایڈ بھی بند ہو گئی تھی، ٹھیک ہے. جب ایڈ بند ہوئی اور پیپل پارٹی کا دور بھی آ گیا تو جو ان اسمال انٹرپرائزز میڈیم انٹرپرائزز انڈسٹریز کی ڈیمانڈ انرجی تھی، ہم ان کو انرجی جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کر سکے. جب ان کو انرجی نہیں ملی تو وہ کیا ہوئی، فلوپ ہو گئی. جب وہ فلوپ ہوئی تو جو ہے کنٹری دوبارہ اکانومیکل کرائسس میں پھنس گئی. اس کے بعد جیسے ہی آگے چل کر جو ہے آپ کا کرونک کیپٹلزم میں نواز شریف صاحب آتے ہیں تو نواز شریف صاحب کرونک کیپٹلزم دیتے ہیں. ایک چند اشرفیہ لیڈ کو جو ہے وہ فیوریبل بزنس پالیسیز دیتے ہیں. تو ان کے بعد جیسے ہی ہمارے آگے سی پیک پروجیکٹ آ جاتا ہے، سی پیک پروجیکٹ سے بھی کنٹری میں کافی جو ہے وہ بہتری آتی ہے، ٹھیک ہے، اکانومی سے کنسرننگ. اسی طرح پھر جو ہے عمران خان صاحب آتے ہیں، وہ ان کا پروجیکٹ سائڈ لائن پہ کرتے ہیں. اپنا پروجیکٹ ایک جو ہے وہ ریاست مدینہ کا دیتے ہیں اور اس میں جو ہے وہ پھر جو ہے وہ ای روزگار، ٹھیک ہے، اور اس طرح ٹیکنالوجی سے کنسرننگ ورک کرتے ہیں. اور اس کے بعد جیسے ہی وہ جاتے ہیں تو انہیں گھر بھیج دیا جاتا ہے. تو جو ہے وہ شباز شریف صاحب آتے ہیں. تو شباز شریف صاحب آ کر اپنے سمپٹمس اور اپنے کیسز کو ہی دیکھتے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے. تو اس طرح ہی جو ہے وہ معاملات ہیں. تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، کل کا جو لیکچر ہوگا اس میں ہم پھر اس کا ایک جو ہے وہ اپنے ایشوز ان پاکستان کی اکانومی کے اوپر بات کریں گے. پاکستان کی اکانومی میں ایشوز کون کون سے ہیں اور اس کے بعد پاکستان کی اکانومی میں چیلنجز کون کون سے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ڈیٹیل انالیٹیکل دیکھیں گے. کیونکہ ہم نے اب اکانومی کی بیسک کنسیپٹس بھی دیکھ لی ہیں، ہسٹری کو بھی، میجر ہسٹری کو بھی دیکھ لیا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ہم پاکستان کی اکانومی میں ایشوز کیا ہیں اس کے اوپر بات کریں گے. اس کے اوپر ہم ڈاکٹر عشرت حسین اور اسی طرح ایشوز ان پاکستان اکانومی جو ہے وہ گورنر جو ہے وہ ایس اکبر زیدی صاحب کی جو ایف پی ایس سی نے سجیسٹ بھی کی ہوئی ہے آپ کو بک، اس کو جو ہے آپ کے ساتھ اس کا ریویو بھی کریں گے اور تاکہ آپ کو چیزیں آسانی سے سمجھائیں. اگر آپ کو کوئی اسی لیکچر سے کنسرننگ کوئی ایشوز ہوں، کوئی کنسیپٹس آپ کا کلیئر نہ ہو یا کوئی بھی کوسچنز ہوں آپ کے، ٹھیک ہے، تو آپ وہ جو ہے وہ 1 to 1 جو ہے وہ تھرو کال بھی ڈسکس کروا سکتے ہیں اور ریزولو کروا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اس کو جو ہے ایک لائیو کلاس کے تھرو یا لائیو کال کے تھرو سبھی اسٹوڈنٹ جس طرح اس میں جو ہے وہ اٹینڈ ہو جائیں تو اس طرح بھی، تاکہ ایک اسٹوڈنٹ کا اگر کوئی ایشو ہے تو بقایا کو بھی اس سے استفادہ ہو، تو اس صورت میں بھی آپ کے ساتھ جو ہے آئی ایم اوکے ود اٹ. تو بہرحال جو ہے تھینک یو.